फ्राइडे को हमारी मुलाकात होती है. प्रोग्राम होता है यू आस्क्ड फॉर इट. सबसे पहले आपसे तारुफ कराऊं उन शुरका का जो आज हमारे साथ हैं, और उसके बाद हम बात करेंगे कि आज किस टॉपिक पे हम डिस्कशन कर रहे हैं. हमारे साथ हैं डॉक्टर सदाकत अली. आप हमेशा की तरह जानते हैं ही इज़ एडिक्शन साइकियाट्रिस्ट. इस तरफ मिस आमना नवाज़ है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट. हमें ज्वाइन कर रही हैं मिस रिदा और मिस रिदा ज़हरा, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट. मिस माविश इदरीस हैं और मिस शुमाइला बतूल हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी हैं, और साथ में हमारी असिस्टेंट डायरेक्टर भी हैं. नदीम नूर साहब हैं हु इज़ आवर सीनियर काउंसलर, और जाफ़र अली हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट. आप 40 साल का तजुर्बा रखते हैं, और हम चाहेंगे कि आज ख़ास तौर पे आप इस पे जो है अपनी तमाम तर एक्सपीरियंस जो है उसको हमसे शेयर करें कि क्या शराब नोशी जो है वो पाकिस्तान में मसला है, ये बढ़ता हुआ मसला है, घटता हुआ मसला है, किस जानिब हम जा रहे हैं. और दूसरी एक और चीज़ कि क्या ये करैक्टर फ्लॉ है, ये कोई किरदार की कमी है, ये कोई मस्ती है, ये कोई डिज़ीज़ है, इसका कोई हल है या नहीं. और इन्हीं सारी चीज़ों को लेके मैं अपने तमाम जो हमारे बाकी पार्टिसिपेंट्स हैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि एक इंटरएक्टिव डिस्कशन करें, कुछ सवाल करें, कुछ जो है अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करें. सो डॉक्टर साहब, ओवर टू यू. अल्कोहलिज्म डिजीज़ कॉन्सेप्ट, एंड इज़ इट करैक्टर फ्लॉ और इज़ इट अ डिजीज़? अच्छा, पहली बात तो मैं ये बताऊंगा कि पाकिस्तान में तकरीबन 1 करोड़ लोग शराब पीते हैं बाकायदगी से, और उनमें से कोई 10 लाख हैं जो कि अल्कोहलिक हैं, जिन्हें हम बला नोश कहते हैं, जिनसे मसाइल पैदा होते हैं. अमेरिका में तकरीबन 2.5 करोड़ लोग हैं जो कि अल्कोहलिक हैं, और तकरीबन 20-22 करोड़ लोग शराब पीते हैं. सो दुनिया भर में शराब पी जाती है, और ये पिछले 10,000 साल से ये सिलसिला जारी है. और इंसान ने अचानक ये डिस्कवर कर लिया 10,000 साल पहले कि कोई गले सड़े हुए फल कहीं पड़े थे, और जब उनका इस्तेमाल किया गया तो उन्हें खुमार हुआ, और उन्होंने महसूस कर लिया कि ये कोई तरीका है जिससे कि ये खुमार होता है अगर गले सड़े फल जो हैं कहीं गर्म ज़मीन में दबा दिए जाए. उसके बाद रिफाइनमेंट होती रही. अब दुनिया भर में शेल्फों पे शराब की बोतलों को सजाया जाता है, बनाया जाता है, उनमें रिबन लगाए जाते हैं, बोतलों को डिज़ाइन किया जाता है. तो अभी तक की सूरत हाल ये है कि शराब ने शेल्फों पे अपनी जगह बरकरार रखी हुई है, अगरचे यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में और हमारे मुल्क में भी शराब की बेहकनी के लिए बेपनाह काम किया जाता है. सारे ममालिक शराब की बेहकनी के लिए काम करते हैं. कभी गुस्से में आके शराब पे बंदिश लगा देते हैं, फिर खोल देते हैं. अमेरिका में भी 1920 में शराब की बंदिश का कानून आया था, और लोगों ने घर में शराब बनानी शुरू कर दी, तो उन्हें ये बात बहुत नागवार गुजरी, तो उन्होंने फिर अलाउ कर दिया. पाकिस्तान में भी 70s में शराब के ऊपर पाबंदी लगी है, और बज़ाहिर हम ऑफिशियली एक ड्राई स्टेट है जहाँ शराब नहीं पी जाती, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हकीकत इसके बरक्स है. पाकिस्तान में तमाम नुमायां लोग जो क्रीम है सोसाइटी की, वो शराब के रसिया हैं, शराब के शौकीन हैं. पाकिस्तान में शादियों ब्याहों पे, मेहंदी की रस्मों में पसे पर्दा शराब का फरमा होती है, और लोग वापस जाके किसी कमरे से पी के आके तो झूमते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, क्योंकि शराब में कैलोरीज भी होती हैं और एनर्जी किक भी मिलती है, और झिझक भी ख़त्म हो जाती है, तो लोग फिर खूब धूम धड़का करते हैं. पाकिस्तान में पॉलिटिशियंस हों या जुडिशरी के लोग हों, या जर्नैल हों, या पुलिस ऑफिसर्स हों, या ब्यूरोक्रेट, या डॉक्टर्स, या वकील, या पायलट्स, या जर्नलिस्ट, सभी जो नुमायां लोग हैं जो ऊंची दर्जे की परफॉर्मेंस भी शो कर रहे होते हैं, तो एट द सेम टाइम उनकी ज़िंदगी में शराब का दौरा भी होता है. नुमायां होने के लिए शराब पीना ज़रूरी नहीं, नुमायां वो पहले होते हैं, और उसके बाद चूँकि नुमायां लोगों को कुछ स्ट्रेसेस ज़्यादा होती हैं, जो कामकाज कर रहे होते हैं, कुछ अहम रोल प्ले कर रहे होते हैं, तो उनको मूड डिसऑर्डर्स चूँकि ज़रा ज़्यादा होते हैं, क्योंकि वो अपनी निगहदाश्त नहीं करते, ओवर टाइम काम करते हैं, तो फिर उनका जब मूड ख़राब होता है तो कोई उन्हें दिखला देता है या सिखला देता है कि अगर आप शराब लेंगे तो आप रिलैक्स हो जाएंगे, फ्रेश हो जाएंगे, और सारे दिन की जो गुफ्त है वो ख़त्म हो जाएगी. और इस तरह लोग इनोसेंटली
क्विक फिक्स के तौर पर शराब इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, और जो बहुत अपने ज़िंदगी में चोटी पर होते हैं, क्लाइमेक्स पर होते हैं, अपने अपने शोबे के सरदार होते हैं, सरताज होते हैं, तो वो फिर नीचे गिरना शुरू होते हैं। हर मानों में वो उनमें से 10% लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा अल्कोहलिज्म के ऊंचे दर्जों में फंस जाते हैं, जिससे उनकी ज़िंदगी ख़राब होती है, उनके ख़ानदान की ज़िंदगी ख़राब होती है, और बाकी लोग कुछ कम या कुछ ज़्यादा मुतासर होते हैं। क्योंकि जब आप शराब पीते हैं और टेंशन के लिए पीते हैं, स्ट्रेस के लिए पीते हैं, तो जो आपके असल मसले हैं जो टेंशन या स्ट्रेस दे रहे होते हैं, तो वो तो उस दौरान ठीक नहीं होते, और अगली सुबह जब आप उठते हैं तो फिर वो मसले मुँह खुले आपके सामने खड़े होते हैं, वो चैलेंजेस आपके सामने खड़े होते हैं, और लोग कहते हैं अच्छा अनकरीब मैं शराब छोड़ के कोई सही तरीक़ेकार इख्तियार करूँगा, लेकिन वो जुगाड़ पे चलते रहते हैं। रेस्ट एश्योर्ड के जो शराब पीना है ये किरदार की ख़राबी नहीं है। इस पे बहुत दफ़ा उंगली भी उठती है कि ये आप क्या बात कहते हैं। तो हम चूँकि बैन अल-अक़वामी पर्सपेक्टिव में बात करते हैं, तो हर बंदा वो जो शराब पीता है हम उसे बदकिरदार नहीं कह सकते, लेकिन ये बात है कि जो लोग भी शराब पीते हैं वो एक ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं, जिससे उनको और उनके प्यारों को बहुत तकलीफ होगी। और ये शराब पीने वाले तमाम लोग शराब की बीमारी में मुब्तला नहीं होते। इनमें से कुछ लोग जो जेनेटिकली प्रोन होते हैं और जिन्हें फिर स्ट्रेसेस होती हैं, फिर वो उनका करते कुछ नहीं, तो ये मिलजुल के शराब की बीमारी की तरफ उनको ये मामला ले जाता है, जिसमें वो शराब पीते हैं तो कुछ बेहतर महसूस करते हैं, थोड़ी देर नहीं पीते तो फिर बदतर महसूस करते हैं, और एक रेस अगेंस्ट टाइम सी उनकी ज़िंदगी में लगी रहती है, और वो खुद भी कोशिश कर रहे होते हैं कि अपनी शराब को कर्टेल करें, वो नहीं कर पाते, 1-2 दिन कर पाते हैं तो फिर वापस बैकलैश होता है। तो इस तरह के बहुत सारे मामला। सो सर सेलिब्रेशन में तो पी जा सकती है, स्ट्रेस के लिए पीते हैं काम ख़राब होता है, मुझसे इजाज़त तलब। सर मैं वही पूछ रहा हूँ कि अगर स्ट्रेस में प्रॉब्लम है, नुमायां लोग पीते हैं जब उनको स्ट्रेस होता है, मूड का प्रॉब्लम होता है, तो सेलिब्रेशन के लिए तो पी सकते हैं। देखिए लोग अपनी मर्ज़ी में खुद ही चॉइसेस लेते हैं, और जब आप चॉइस लेते हैं तो एक रिस्क होता है। जब आप सेलिब्रेशन में पीते हैं, या आप स्ट्रेसेस में पीते हैं, या आप सुबह पीते हैं, या आप शाम को पीते हैं, या आप ट्रैवलिंग में पीते हैं, या आप होटलों में क़याम के दौरान पीते हैं, या आप शादियों ब्याहों पे मेहंदियों पे पीते हैं, तो आप 10% रिस्क ले रहे होते हैं अपनी जान पे। यानी चूँकि ये एक प्राइमरी क्रॉनिक प्रोग्रेसिव इलनेस है, और अगर इसका इलाज ना हो तो ये जानलेवा है, तो यानी 10% अपनी जान पे हम रिस्क ले रहे होते हैं जब हम शराब की दुनिया में कदम रखते हैं। और आप में से कोई भी किसी ऐसे जहाज़ पे बैठने के लिए तैयार नहीं होगा कि जिसके क्रैश होने के इम्कान 10% हों। चूँकि जहाज़ एक बहुत महफूज सफ़र है, इसलिए लोग जहाज़ पे बैठते हैं। इसके बावजूद जो एयरपोर्ट पे लोग बैठे होते हैं जहाज़ में जाने के इंतज़ार में, तो उनको फिर भी थोड़ी थोड़ी स्ट्रेस हो रही होती है। तो अगर जहाज़ के क्रैश में मामला ये है कि फ़ौरी तौर पर नतीजा सामने आ सकता है, तो शराब नोशी में मामला ये है 10% इम्कान है कि बलानोशी होगी, अल्कोहलिज्म होगा, और ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता ख़राब हो जाएगी। तो मुझे ये बताएं कि ज़िंदगी अचानक ख़त्म हो जाए या आहिस्ता आहिस्ता सिसक सिसक कर आप दम तोड़ जाएँ, तो कौन सी चीज़ है जो आप बोथ आर बैड चॉइसेस। तो इसमें मेरे ख्याल में हमारा जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो भी रोल प्ले कर रहा होता है कि जब कोई पहली दफ़ा किसी भी रीज़न की वजह से, चाहे स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए या सेलिब्रेशन के नाम पर, ये बहुत आम रिवाज है, गम गलत करने के गम गलत कुड बी एनीथिंग, उसकी वजह से जब शुरू करता है तो वो सबसे पहले अपने आप से ही झूठ बोल रहा होता है कि ये मैं इस वजह से कर रहा हूँ। मतलब अगर उनको पता है कि एक चीज़ उनका इनर नहीं इजाज़त दे रहा। देखिए वो तो हम कहते हैं ना, अल्कोहल इज ए लाई जी, यानी ये एक झूठ है जो हम अपने आप से बोल रहे होते हैं कि हम किसी वजह से अपसेट हैं, और हम अपने आप को यकीन दिलाना चाहते हैं कि हम उस वजह से अपसेट नहीं हैं। तो झूठ जो होता है वो कहते हैं ना, काट की हंडिया जो है वो बीच चौराहे के फिर फूट जाती है। तो मसला इस तरह हल नहीं होता। मसला तो हल होता है कि जब मसलों के ऊपर आप काम करते हैं। सो ये जो स्लोगन है, जो हमारा ही स्लोगन है विलिंग वेज का कि अल्कोहल इज ए लाई, ये हमारी एक शॉर्ट टेलीफिल्म थी जो अल्कोहलिज्म के ऊपर बताती है कि किस तरह घरों में तबाही आती है और कैसे अनकॉन्शियस से ये फिर एक बिलीव तक का सफ़र इख्तियार कर जाता है। मतलब हम सब अनकॉन्शियसली अपने आप को डिफेंड तो करते ही हैं स्ट्रेसर्स में। देखिए इवन हम अगर अपने आप से भी कोई झूठ बोलते हैं
جس کی حقیقت ہمیں پتہ ہوتی ہے تو کچھ دنوں کے بعد ہمیں لگنے لگتا ہے کہ نہیں سچ یہی یہی ہے. ہے یہ ایگزیکٹلی. اور بہت سے لوگ جو ہیں معصومیت میں جو اپنے حوالے سے کوئی جھوٹ تواتر سے بولتے ہیں اور ایک دن انہیں خود بھی محسوس ہوتا ہے کہ وہ جھوٹ نہیں ہے وہ سچ ہے, کیونکہ ہمارا جو دماغ ہے وہ سچ اور جھوٹ کے درمیان تمیز وقتی طور پر کرتا ہے, لیکن جھوٹ اگر تواتر سے بولا جائے تو وہ سچ لگنے لگتا ہے, خاص طور پر اگر ہم خود اپنے آپ سے جھوٹ بول رہے ہوں. سر آپ کی یہ بات سن کے مجھے یاد آ رہا ہے, ہم وقتاً فوقتاً مریضوں اور ان کی فیملیز کی خدمت کرتے ہیں, تو عام طور پر معاشرے میں مریضوں کے فیملی ممبرز میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ بہت سٹریس تھا, اس وجہ سے شراب کا سہارا لیا, اور اب سٹریس کو مٹانے کے لیے بیچارہ سینسٹیو بہت ہے, بہت مسئلہ ہے, پریشانی ہے, اس لیے شراب پیتا ہے, تھوڑی سی پی بھی لے تو کیا حرج ہے. تو کیا یہ کوئی سائیکولوجیکل, جب آپ فرما رہے تھے کہ یہ ایک بیماری ہے, تو کیا یہ کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے, کوئی سائیکولوجیکل بیماری ہے, یا یہ کوئی اور گورکھدن ہے؟ سر انہی کے سوال کو میں تھوڑا سا آگے لے کے جاؤں, بالکل یہ جیسے, تو کیا اس سے دماغ کی جو نیورو پلاسٹیسٹی ہے, یہ دماغ کے کچھ حصے جو ہیں یا کوئی ان پہ بھی اثر پڑتا ہے, وہ بھی چینج ہوتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ غم کی وجہ سے پئیں یا آپ خوشی کی وجہ سے پئیں یا آپ کسی کے دعوت دینے پہ پئیں, اگر آپ کے جسم کا جو نظام ہے شراب کے حوالے سے, اور آپ یاد رکھیں کہ ہمارے جسم میں جیسے پانی کا ایک نظام ہے, کھانے پینے کا ایک نظام ہے, تو شراب کا بھی ایک نظام پہلے سے ریڈی میڈ موجود ہے. اللہ جانتا تھا انسان شراب پیے گا تو نظام پہلے انسان کے اندر موجود ہے, اور اگر وہ نظام بگڑ جائے تو جو شراب نوشی ہے وہ بلا نوشی میں یعنی الکوہلزم میں بدل جاتی ہے. سو اگر کوئی شخص کسی بھی وجہ سے شروع کرتا ہے, جو آپ سٹریسز کی بات کر رہے ہیں, تو جب وہ الکوہلزم میں پھنستا ہے تو اس کے بعد اگر اس کی جھولی میں آپ دنیا جہان کی خوشیاں بھر دیں, آسمان سے سارے تارے توڑ کے آپ لا کے اس کے قدموں میں ڈھیر کر دیں, اس کے باوجود وہ اب الکوہلزم سے نہیں نکل پائے گا اپنی ول پاور کے ذریعے, اور اس کو باقاعدہ کاؤنسلنگ اور علاج کی ضرورت ہوگی. کیونکہ جو بھی سٹریسز ہیں جو اوریجنلی اس کو شراب پینے کی طرف مائل کرتی ہیں یا اس کی توجہ دلاتی ہیں, تو وہ اس سلسلے کو شروع کرنے میں وہ سٹریسز رول پلے کرتی ہیں. لیکن ونس جسم کے اندر وہ جینیٹک جو کوڈ ہے, جو میٹابولک ایرر ہے, وہ ایرپٹ کر جاتی ہے, ایمرج کر جاتی ہے, تو اس کے بعد اب اس کو کوئی پریشانی نہ بھی ہو تو وہ پیتا رہے گا, کیونکہ بذات خود شراب کی ایک ٹاکسن ہے الڈیہائیڈ جو اسے پریشانی دکھائے گی. سو تیلی بجھ بھی جائے تو چولہا جلتا رہتا ہے, کیونکہ وہ خود کفیل ہو چکا ہوتا ہے. اب آپ نے بات کی کہ یہ دماغ پہ اثر کرتا ہے, تو ہاں یہ سینٹرل نروس سسٹم کا ڈپریسنٹ ہے. جو لوگ شراب پیتے ہیں تو ان کا دماغ سلو ہو جاتا ہے, اور سلو دماغ زیادہ پریشانیوں کو محسوس نہیں کر سکتا, اور یہ مطلب پریشانیوں کو نہ محسوس کرنے کا کوئی بڑا ورس سا طریقہ ہے. اور جب لوگ ذرا زیادہ شراب پیتے ہیں تو وہ ان کا جسم باقاعدہ گو سلو کی پالیسی پہ چلنے لگتا ہے. جیسے کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہے نا, کہیں اداروں میں ہڑتال نہیں ہوتی تو گو سلو کی پالیسی ہوتی ہے, آہستہ آہستہ کام کرتے ہیں. تو ذرا زیادہ جب بڑھ جاتی ہے شراب نوشی تو انسان 40% سلو ہو جاتا ہے, اور جب انسان 40% سلو ہوتا ہے تو جب اسے گاڑی چلاتے ہوئے بریک لگانی پڑتی ہے تو وہ 40% سلو بریک لگاتا ہے, تو نتیجتاً پھر آپ کو حادثے نظر آتے ہیں, کیونکہ گاڑی وہ تیز چلاتا ہے. تو یہ دونوں جو معاملے ہیں, گاڑی تیز چلانا اور پھر بریک سلو لگانا, تو یہ ایک ایسا کام دھندا ہے جو بڑا جان لیوا ہے. اور آپ روزانہ رات کو لاہور کی سڑکوں پر شیر پاؤ بول کے ادھر ادھر آپ 3 بجے رات کو کوئی نہ کوئی گاڑی الٹی ہوئی دیکھتے ہیں, اور پولیس والے پھر اس چیز کو مینج کر رہے ہوتے ہیں. لیکن میں نے پچھلے دنوں ایک جگہ دیکھا, کسی جگہ, کہ ایک نیورو سرجن کوئی آپریشن کرنے جا رہے تھے اینڈ ہی واز ڈرنک. آپ اندازہ کریں کہ لوگ آہستہ آہستہ اس فیکٹ کو بھول جاتے ہیں کہ ان کی ڈرنکنگ ان کو انکیپیسیٹیٹ کر رہی ہے, اور وہ جہاز چلانے چل پڑتے ہیں, وہ مذاکرات کرنے چل پڑتے ہیں. اور چونکہ اگر ہلکے درجے کا الکوہلزم ہو, یعنی ٹاکسنز ابھی کم بن رہی ہوں, تو اس کو ہم مائکرو الکوہلزم کہتے ہیں. لیکن یہی بندہ اگر نیورو سرجن ہے تو وہ تو اگلے کا بیڑا غرق کرے گا, یا یہی بندہ کوئی وزارت خارجہ میں ہے اور پاکستان کے انٹرنیشنل ٹاکس میں حصہ لے رہا ہے تو وہ کیا بنے گا. اور ایک ہوتا ہے میکرو الکوہلزم,
अच्छा, माइक्रो अल्कोहलिज्म में देखने में बंदा ड्रंक नजर नहीं आता, तो मैक्रो अल्कोहलिज्म वो होता है कि जो आप आंखें बंद भी कर लें तो आपको पता चल जाएगा कि दूसरा बंदा ड्रंक है। सो वो बंदा जो ऑब्वियसली ड्रंक होता है तो वो नेचुरली जहाज नहीं चला सकता, वो गाड़ी नहीं चला सकता, ये शायरी उस वक्त तक अच्छी हो नहीं सकती जब तक कि शराब ने पी जाए। और मिर्ज़ा गालिब का लोग हवाला देते हैं या और ऐसे शुरा हैं जिनका हवाला देते हैं। तो दुरुस्त बात ये नहीं है कि शायरी से कोई अल्कोहलिज्म से कोई क्रिएटिविटी बढ़ती है या शराब पीने से कोई अच्छे शेर इंसान कह सकते हैं। अच्छे शेर लोग पहले कह रहे होते हैं और अभी वो ज़्यादा लाइमलाइट में नहीं आए होते, और बाय द टाइम वो ज़रा बड़ी उम्र को पहुंच जाते हैं और अल्कोहलिज्म का शिकार हो जाते हैं, तो फिर लोग उन्हें देख रहे होते हैं कि उनकी शायरी भी बहुत अच्छी है, तो लोग कनेक्ट करने लगते हैं कि ये शायरी अच्छी जो है ये शराब की वजह से है। लेकिन अक्सर जब हम गौर से देखते हैं तो हमें पता चलता है कि लोग पहले बाकमाल बनते हैं और फिर शराब की वजह से वो रूह बज़वाल होते हैं। लेकिन शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मोज़े के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए। थोड़ी सी पी लें तो उसमें तो कोई कबाहत नहीं। अच्छा, ये वैसे लोग मुझसे इजाज़त लेके नहीं पीते लेकिन फिर भी इस बारे में जो गाइडलाइंस हैं कि मर्दों के लिए 2 ड्रिंक और औरतों के लिए 1 ड्रिंक को स्टैंडर्ड समझा जाता है। तो अब एक ड्रिंक क्या होता है, ये 15 सीसी प्योर अल्कोहल होती है, और आप यूँ समझें कि जो बियर होती है उसमें 3 से 7% तक अल्कोहल होती है। फिर कुछ ऐसी शराबें हैं जिनमें 38% तक अल्कोहल होती है। तो आपने इस परसेंटेज को मद्देनज़र रखते हुए जहन में रखना है कि 15 सीसी ये बहुत ही कम क्वांटिटी होती है प्योर अल्कोहल, चाहे ये कितने ज़्यादा पानी में हो या किसी दूसरे मशरूब में हो। तो जो 15 सीसी प्योर अल्कोहल है ये एक स्टैंडर्ड ड्रिंक होता है, और मर्दों के लिए 2 और औरतों के लिए 1। तो इसमें भी देखें औरतों के लिए बड़ा वो ज़्यादती है, लेकिन उसकी वजह यह है कि ख़वातीन का कद काठ मर्दों की निस्बत छोटा होता है, वेट कम होता है। तो चूँकि ये पूरे जिस्म में फैलती है, जब शराब कोई पीता है तो तेज़ी से ये खून की नालियों में चली जाती है और फिर उसके रास्ते सारे जिस्म में फैल जाती है, और दिमाग में इसकी ख़ास रग़बत है कि शराब दिमाग में अफिनिटी रखती है, लंग्स में बहुत ज़्यादा आती है। तो 10% ये पेशाब में भी एक्सक्रीट होती है, और हत्ता कि माँ के दूध में ये शराब बहुत ज़्यादा जाती है। तो जो माएँ शराब पीती हैं तो वो समझ लें कि अगर वो बच्चे को दूध पिलाएंगी तो वो उनका ड्रिंकिंग बॉडी होगा, क्योंकि खून में कम और दूध में ज़्यादा होती है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक पर्सनल सा सवाल यहाँ पे, वैसे तो आपने इजाज़त कहा है कि कोई आपसे पूछ के नहीं पीता, मगर आपके इदारे में तो सिगरेट पीने की भी इजाज़त नहीं है, ड्रिंक तो बहुत दूर की बात है। ये थोड़ी सी या ज़्यादा का तो कोई बिल्कुल आप तो इजाज़त देते ही नहीं है। हमारे यहाँ तो सिगरेट का, नस्वार का, इन सब चीज़ों का, क्योंकि हमारे सेंसिटिव अदारे हैं और यहाँ हम बहुत देखभाल के अपने जो एम्प्लॉइज़ हैं उनको स्क्रूटनाइज करते हैं। आप हैरान होंगे कि हमारा ही जो ट्विन हॉस्पिटल है डायबिटिक्स इंस्टीट्यूट, वहाँ लोग मिठाई नहीं आने देते। सही। तो मिठाई भी वहाँ वैसे ही ममनू समझी जाती है जैसे विलिंग वेज में ये इस तरह का कोई एटीट्यूड जो है। तो वो हम लोग बिलीव करते हैं
यहाँ सब जो लोग आते हैं तो वो तेज़ी से सीखना शुरू करते हैं कि हम अपनी स्ट्रेसेस को मैनेज कर सकते हैं और ज़िंदगी के चैलेंजेस को बहुत अच्छी तरह से फेस कर सकते हैं। और ये जो जुगाड़ हैं, ये जो वक्ती तरीके हैं जो ज़िंदगी में कुछ आसानी से पैदा होती है कि आपने जब चाहा तो अपने आप को किसी ड्रग के हवाले कर दिया, फिर आपको नहीं पता होता ड्रग क्या सलूक करेगी, और कभी कभी ड्रग्स बहुत बुरा सलूक करती हैं, और ना सिर्फ उस बंदे के साथ जो ड्रग यूज़ करता है या अल्कोहल यूज़ करता है, बल्कि उसकी फैमिली के साथ, उसके कौम के साथ भी बाज़ औक़ात अगर उसके हाथ में कौमी अमूर हैं। हमारे मुल्क में ऐसे सरबराह रहे जिनके अल्कोहलिज़म ने तबाही मचाई, हमारे मुल्क में ऐसे बहुत बड़े बड़े अफसरान रहे और बड़े बड़े हसास अदारों के बड़े बड़े लोग भी जो हैं वो अपनी शराब नोशी की वजह से इस मुल्क को बेइंतहा नुकसान पहुंचा चुके हैं। तो हम किसी सूरत भी, किसी तरह भी ये रिकमेंड नहीं करते कि हमारे मुल्क में शराब की कोई रिवाज हो या तरवीज हो। और इसके अलावा अब आगे आने वाले ज़माने में ख़तरनाकी और ज़्यादा आ रही है। अब ये यूनिवर्सिटी कैंपस में शराब का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा शुरू हो चुका है, और ये जो लोग यूनिवर्सिटी कैंपस में शराब पीते हैं ये अमूमन 19 साल से कम उम्र के लोग होते हैं जिनका भी दिमाग पूरी तरह डेवलप भी नहीं हुआ होता, और जो लोग अर्ली एज में शराब पीते हैं उनके अल्कोहलिक बनने के इम्कानात बड़ी उम्र के लोगों की निस्बत 3 गुना होते हैं। डॉक्टर साहब, हमारे मुल्क में शुक्र है कि ये इतनी नहीं है कि बच्चे छोटे स्कूल्स तक की बात नहीं पहुंची। वो एक जो है कहाँ रहते हैं आप? मैं आपको बताऊं कि कराची और लाहौर में ऐसे स्कूल मौजूद हैं जिनमें सुबह एक कमरा होता है जिसमें उन बच्चों को लिटाया जाता है फॉर ए डे जो कि घर से ड्रंक हालत में आते हैं कि रात उनके घर में शराब की पार्टी हुई थी और सुबह स्कूल जाने से पहले वो गिलासों में शराब इकट्ठी करके पी के तो स्कूल पहुंच जाते हैं। और स्कूलों के जो लोग हैं वो चूँकि समझते हैं कि बहुत बड़े क्लाइंट्स हैं उनके जिनके ये बच्चे हैं, तो उन्होंने बाकायदा वहाँ बंदोबस्त रखा होता है कि 4-6 ऐसे बच्चे ख़ास तौर पर मंडे वाले दिन उनको निगहदाश्त के लिए रखा जाता है और वो बग़ैर कुछ पढ़े लिखे दोपहर को चले जाते हैं। हमारे लाहौर की जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ है, जो टॉप स्कूल्स हैं, वहाँ ये मसला बहुत ज़्यादा है। हमारे यहाँ जिन अदारों में बच्चों को दाखिल कराने के लिए सदर पाकिस्तान तक की सिफारिशें होती हैं उनका बेड़ा गर्क सबसे ज़्यादा है। क्या हम बात करें कि जेनेटिक डिजीज़ है, अगर किसी की जीन्स में नहीं है तो क्या इस अल्कोहलिज्म की बीमारी नहीं होगी? अगर किसी की जीन्स में है तो इसका मतलब ये है कि ये फैमिली रनिंग है और ये फिर एक फैमिली डिजीज़ है, तो क्या ये एक फैमिली डिजीज़ है तो कैसे? जिनके पेरेंट्स में वालिद ख़ास तौर पे अल्कोहलिक होते हैं, क्या उनके बच्चों को अल्कोहलिज्म का ज़्यादा ख़तरा होता है? चलिए मैं दोनों सवालों के बारे में बताता हूँ। पहली बात यह है कि आपने कहा कि जिनके जीन्स में अल्कोहलिज्म नहीं होती। अच्छा, ऐसा कोई नहीं होता जिसकी जीन्स में अल्कोहलिज्म बिल्कुल नहीं होती। आप कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग जीन्स हैं अल्कोहलिज्म की, आप कह सकते हैं वीक जीन्स हैं। अच्छा, जिनकी वीक जीन्स होती हैं अल्कोहलिज्म की, उनकी ज़िंदगी में अगर दीगर फैक्टर्स पूरे हो गए, यानी कि उनको स्ट्रेसेस बेइंतहा आई, मोटापा बेइंतहा हुआ, रिलेशनशिप उनके बड़े ख़राब हुए, तो फिर उनको भी अल्कोहलिज्म हो सकता है। दूसरी बात है कि जिनकी जीन्स में अल्कोहलिज्म का पहलू बहुत ही ज़्यादा है, तो उनको अगर नहीं भी होंगी कोई स्ट्रेसेस और वो अल्कोहल से शुगल करेंगे तो वो ख़ुद उनको अपने लपेटे में ले लेगी कि वो शराब पीना शुरू करेंगे, और उसके नतीजे में फिर उनको और ज़्यादा शराब की तलब होगी, क्योंकि शराब का जो मेटाबॉलिज्म है जिस पे भी हम थोड़ी देर में बात करेंगे वो कुछ ऐसा है कि ये एक तीली लगाने वाली बात है, फिर बाकी का काम शराब खुद कर लेती है बहुत तरीके से। अच्छा, दूसरा सवाल जो आपने कहा था कि अगर किसी के वालिद जो है वो अल्कोहलिक हैं तो उनकी औलाद में क्या अल्कोहलिज्म के ज़्यादा चांसेस? नेचुरली ऑब्वियसली इसका शॉर्ट आंसर है यस, लेकिन इसका एक तफसीली जवाब भी है, क्योंकि अमेरिका में जहाँ बहुत कंसर्न्ड है गवर्नमेंट और वो अल्कोहल से जितनी आमदनी होती है वो अल्कोहल की बेखकनी के लिए ख़र्च करते हैं, यानी वहाँ जो टैक्सेस कलेक्शन होती है अल्कोहल की सेल से या एक्सपोर्ट से, तो वो अपने मुल्क में शराब को ख़त्म करने के लिए उसे खर्च करते हैं। तो वो जितने भी टीन एजर्स हैं, ख़ुसूसन
جن کے والدین میں سے کسی ایک یا دونوں کو شراب کی بیماری یعنی الکوہلزم موجود ہے، تو ان کو سائیکالوجسٹ کے پاس بھیجا جاتا ہے، جہاں ان سے انٹرویو کیا جاتا ہے، اور پہلا سوال ان سے بچوں سے یہ کیا جاتا ہے کہ آپ کے والد کو الکوہلزم تھی، تو پھر آپ نے اس بارے میں کیا سوچا؟ تو بچہ جواب دیتا ہے کہ اٹ ول نیور ہیپن ٹو می. تو سائیکالوجسٹ مطمئن ہو کے اسے کہتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے سبق سیکھ لیا ہے اور آپ شراب نہیں پئیں گے. تو بچہ کہتے ہیں نہیں، میں اپنے والد کی طرح شراب نہیں پیوں گا. شراب میں پیوں گا لیکن میں اپنے والد کی طرح نہیں پیوں گا کہ میرا اتنا برا حال ہو. تو پھر سائیکالوجسٹ کو بتاتا ہے کہ آپ کے پاس چوائس ہے کہ آپ شراب پئیں یا شراب نہ پئیں، لیکن اگر آپ شراب پئیں گے تو یہ فیصلہ کہ آپ کیسے شراب پئیں گے یہ آپ کی جینز کریں گے، کیونکہ جینز میں اگر یہ پہلو موجود ہے تو پھر آپ اپنے والد کے سٹائل میں ہی شراب پئیں گے، اور بہتر یہ ہے کہ آپ شراب نہ پئیں. لیکن شراب کے بارے میں جو رومانٹسزم ہے وہ اس قدر زیادہ سرایت کیا ہوا ہے افسانوں میں، ناولوں میں، فلموں میں. یہ باتیں کچھ اس انداز میں کی جاتی ہیں کہ میں نے بہت بھلے لوگوں کے دل میں بھی ایک خفیہ سی چنگاری دیکھی ہے کہ کبھی موقع ملے تو شراب ضرور پینا چاہیے. جنہوں نے کبھی شراب دیکھی نہیں، جنہوں نے کبھی شراب چکھی نہیں، جنہوں نے کسی شراب پینے والے کو نہیں دیکھا، ان کے دل میں بھی میں نے، ایون خواتین کے دل میں نے ایک رازداری سے سامنے آنے والی تمنا دیکھی ہے. جو لوگ شراب کو باقاعدہ چھوڑتے ہیں تاکہ ان کی زندگی میں وہ ایمپٹینس نہ ہو، وہ بورڈم نہ ہو، تو ان کو کاؤنسلنگ میں آنا پڑتا ہے، اور کاؤنسلنگ کے ذریعے وہ شراب چھوڑتے ہیں. اور شراب ایکچولی ان کی زندگی میں ریڈنڈنٹ ہو جاتی ہے، یعنی خزاں رسیدہ پتوں کی طرح وہ ختم ہو جاتی ہے. آپ کے بارے میں ایک سافٹ کارنر یہ بھی تو پایا جاتا ہے کہ لوگ ہمارے پیشنٹ میں یہ کہہ دیتے ہیں، وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو جنت میں بھی ملے گی آپ کو. That is true. That is true. اور وہ بڑا مطلب ایک honest پیشنٹ مجھے یاد آ گئے، وہ کہتی تھی چلیں مجھے یہاں پہ نہیں پینے کوئی دے رہا، فیملی اور آپ، جنت میں جا کے تمہیں ضرور پیوں گا. ہمیں اور کوئی یہ بات اعتراض تو صحیح نہیں، رہتی ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ جنت کا سافٹ ویئر اور اس دنیا کا سافٹ ویئر ڈفرینٹ ہے. جنت میں بیماریاں ہی نہیں ہوں گی، پہلی بات تو یہ ہے، اور انسانوں سے بھی کوئی زیادتیاں نہیں کریں گے، وہاں چیلنجز بھی کوئی نہیں ہوں گے، مسائل بھی کوئی نہیں ہوں گے. پر جب تک اس دنیا میں ہے نہ پئیں. جب جنت میں جائیں گے تو اگر کوئی پینا چاہتا ہے تو میری طرف سے کھلی چھٹی ہے. ویسے کہا جاتا ہے کہ جنت میں وہ شراب بھی وہ نہیں ہے جو یہ شراب ہے، تو شراب کو کئی معنوں میں لیا جاتا ہے. شراب کی بیماری کے بارے میں لوگوں کو جو ہم آگاہی دیتے ہیں، ہم بتاتے ہیں کہ شراب نوشی سے آپ اپنے آپ کو ولنریبل بنا دیتے ہیں، آپ اپنی عزت کو بھی داؤ پہ لگا دیتے ہیں. حتیٰ کہ جو لوگ الکوہلک بن جاتے ہیں یہ انہی میں سے ہوتے ہیں جو کہ نارمل ڈرنکنگ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب وہ الکوہلک بن جاتے ہیں تو شراب پینے والے بھی ان سے منہ موڑ لیتے ہیں. یعنی ان کو پھر انوائٹ نہیں کیا جاتا ان محفلوں میں جہاں شراب پی جاتی ہے، اور وہ یوں سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے تمیزدار شراب پینے والے ہیں، اور یہ جو لوگ بڑے بدتمیز شراب پینے والے ہیں، تو پھر ان سے وہ ایک طرح سے دورت رکھنا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ یہ حقیقت نہیں ہے کہ کوئی مرضی سے کم پیتا ہے اور کوئی مرضی سے زیادہ پیتا ہے. جو شراب پیتا ہے یا نہیں پیتا تو اس میں مرضی کا دخل ہوتا ہے، لیکن جب لوگ شراب پیتے ہیں تو وہ کیسے پئیں گے اس میں ان کی مرضی کا کوئی دخل نہیں ہوتا. یہ ایک جسمانی بیماری ہے، یعنی یہ جسم کے اندر شروع ہوتی ہے. یوں سمجھیں کہ انسان کے لیور کا کام ہے کہ وہ شراب کو ڈی ٹاکسیفائی کرتا ہے، جو چیز بھی ہم لیتے ہیں آخر اس نے جسم سے نکلنا بھی ہے. اور جب انسان شراب پیتا ہے تو اس کی جو پروسیسنگ ہے اس کے لیے ایک بڑا کمپلیکیٹڈ پروسیسنگ الکوہل پروسیسنگ یونٹ ہے جو کہ لیور کے اندر کام کرتا ہے. اور یہ جو الکوہل پروسیسنگ یونٹ ہے یہ پہلے الکوہل کو 2 مالیکیولز میں تقسیم کرتا ہے. الکوہل کا ایک مالیکیول ہوتا ہے، وہ 2 چھوٹے مالیکیولز میں بدلتا ہے، اور یہ 2 چھوٹے مالیکیولز جو ہوتے ہیں یہ الڈیہائیڈ نامی کیمیکل ہے جو کہ کلوروفارم جیسی چیز ہے. اب یوں سمجھے کہ یہ ایک ٹاکسن ہے، یہ ایک زہریلا مادہ ہے، اور یہ انسان کو اگر سنگھا دیا جائے تو وہ ویسے بے ہوش ہو جائے گا. اور یہ ایک جو 2 مالیکیولز میں ٹوٹ جاتا ہے تو فوری طور پر بہت کوئکلی ایک اور پروسیس سامنے آتا ہے جس میں
एल्डिहाइड को फर्दर ब्रेक डाउन किया जाता है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड और पानी का एक मॉलिक्यूल बन जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड हवा में निकल जाती है और जो पानी है वो पेशाब में और हवा में और पसीने में निकल जाता है। तो आप यूँ समझें कि ये 2 स्टेजेस में अल्कोहल की डिटॉक्सिफिकेशन होती है और हमारा लिवर 1 घंटे में 15 सीसी अल्कोहल को डिटॉक्सिफाई कर सकता है। और सर पानी और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ एनर्जी भी 8 कैलोरीज पर सीसी के हिसाब से, चूँकि ये जो 7 कैलोरीज पर सीसी के हवाले से एनर्जी किक भी मिलती है, तो जो लोग नहीं भी डांस जानते वो डांस करना शुरू कर देते हैं, चाहे वो लोगों के पाँव पे पाँव रख रहे हैं और उनका डांस बड़ा दिलचस्प होता है, वो हड़बोंग ज़्यादा और डांस कम होता है। अच्छा, इसमें अगर ये अल्कोहल प्रोसेसिंग यूनिट ठीक काम करता रहे तो फिर जो है ये इंटॉक्सिकेशन नहीं होती, क्योंकि एल्डिहाइड जो है वो सेकंड के 40वें हिस्से में फर्दर ब्रेक डाउन हो जाती है कार्बन डाइऑक्साइड और पानी में। लेकिन अगर ये जो 2 स्टेजेस में डिटॉक्सिफिकेशन होती है, इसमें से जो पहली स्टेज है वो ज़रा क्विक हो जाए, यानी अल्कोहल जल्दी जल्दी एल्डिहाइड में बदलनी शुरू हो जाए और एल्डिहाइड देर देर से पानी और कार्बन डाइऑक्साइड में बदलनी शुरू हो जाए, तो ये सारी काया पलट जाती है, बहुत काम चौपट हो जाता है कि खून के अंदर एल्डिहाइड जो कि एक जहरीला मादा है वो एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाता है। और शुरू में ये सुबह हैंगओवर की शक्ल में लोगों को नज़र आता है, जब मुंह खुश्क होता है और बिल्कुल बोला नहीं जाता और सर दर्द कर रहा होता है, क्योंकि सर की जो ब्रेन के इर्द गिर्द झिल्लियाँ हैं उनमें पानी कम हो जाता है, क्योंकि पानी ड्रेन हो जाता है, डिहाइड्रेशन हो जाती है। सो हैंगओवर जब होता है तो वो एल्डिहाइड की वजह से एक बैड फीलिंग होती है, और जब एल्डिहाइड की वजह से बैड फीलिंग होती है तो वो ठीक करने के लिए लोगों को फिर और अल्कोहल लेनी पड़ती है, क्योंकि अल्कोहल उसका इलाज है कि वो एल्डिहाइड की तकलीफ़ को ठीक कर दे। लेकिन फिर जब अल्कोहल के इलाज को आप करते हैं एल्डिहाइड को ठीक करने के लिए, यानी हैंगओवर ना हो, तो उस अल्कोहल से फर्दर एल्डिहाइड्स बनती हैं और ये एक विशियस या मनूस चक्कर बन जाता है कि जिसमें शराब पीने वाला फंस जाता है। सुबह उठता है तो उसे हैंगओवर होता है, जब हैंगओवर होता है तो वो थोड़ी थोड़ी पी के अपना हैंगओवर ठीक करता है और शाम का इंतज़ार करता है कि शाम आएगी तो फिर पीने का वक्त आएगा। घटिया इंसान, इतनी देर से गेट क्यों खोला? सोए हुए थे तुम क्या? सर मैंने तो मिनट भी बकवास ना कर तुम मेरे साथ। क्या कर रहे हैं आप? अब्बा जी घर पे हैं, नशे में गालियां दे रहे हैं। खुदारा होश में आए, क्या हो गया आपको? होश में कैसे आऊं? सारा किया धरा इन्हीं का तो है। शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए। मैं ये भी बताता चलूं कि प्रोग्राम जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है तो आपने महसूस किया होगा कि अब मीनार पाकिस्तान की लाइट्स भी हमें नज़र आने लगी हैं और आज़ादी चौक से गुजरती हुई गाड़ियों ने भी अपनी लाइट्स ऑन करनी शुरू कर दी हैं। हमारे साथ रहिए प्रोग्राम में। और अब मैं कहूँगा मिस रिदा से, आप सवाल करना चाह रही थी ब्रेक से पहले। जी, मेरा सवाल डॉक्टर साहब से ये है कि आपने ये बात की कि एल्डिहाइड हमारी बॉडी से एलिमिनेट होता है जो अल्कोहल कंजम्पशन करते हैं। सो इज़ इट पॉसिबल कि जो इंसान फिजिकली फिट है तो उसका कहीं ये ख्याल हो कि अगर मैं ऑन एंड ऑफ ड्रिंक करता हूँ सो इट्स नॉट दैट हार्मफुल फॉर माय बॉडी एज माय बॉडी इज केपेबल इनफ टू एलिमिनेट एल्डिहाइड क्विकली कंपेयर टू अ नॉर्मल पर्सन। अच्छा, पहले तो मैं बताऊंगा कि फिजिकली फिट होने से कोई मतलब ये ना ले ले कि कोई बॉडी बिल्डर है तो वो शराब पी सकता है, या कोई बॉक्सर है तो वो शराब पी सकता है, या पहलवान। फिज़िकली फ़िट होने से असल में आप ये कहना चाह रही हैं कि उसका जो निज़ाम है शराब से मुतल्लिक़, लिवर में जो लिवर में अल्कोहल प्रोसेसिंग यूनिट है वो ठीक काम करता है। तो इसका मतलब ये है कि जो एल्डिहाइड बनेगी वो सेकंड के 40वें हिस्से में फर्दर ब्रेक डाउन हो जाएगी कार्बन डाइऑक्साइड और पानी में,
اور پریکٹیکلی وہ ایگزسٹ نہیں کرے گی. یہ ایسی ہی بات ہے جیسے کوئی ایمریٹس کی فلائٹ پہ آئے لنڈن سے اور وہ دبئی میں لینڈ کرے اور ایک جہاز کی ٹنل میں سے وہ نکل کے دوسرے جہاز کی ٹنل میں چلا گیا اور وہاں سے فلائی کر کے پاکستان آ گیا, تو پریکٹیکلی وہ دبئی نہیں گیا, حالانکہ وہ گیا ہے, لیکن اس کے پاسپورٹ پہ ایگزٹ انٹری کی سٹیمپ نہیں لگے گی. لیکن اگر وہ وہاں ایئرپورٹ پہ آیا ہے اور 5-6 گھنٹے وہاں رہا ہے اور پھر دوسرے جہاز میں بیٹھ کے پاکستان آیا, تو پھر بھی وہ اگرچہ دبئی کا کچھ نہ کچھ اس نے کہیں نہ کہیں سے جھانک کے کچھ نہ کچھ دیکھ لیا, لیکن پھر بھی وہ ابھی دبئی نہیں گیا, اس کی انٹری اور ایگزٹ کی سٹیمپ نہیں لگی. لیکن اگر وہ ایئرپورٹ پہ آتا ہے, ایگزٹ کرتا ہے اور اگلے دن آ کے فلائٹ لیتا ہے یا 2 دن بعد فلائٹ لیتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دبئی گیا تھا. سو اسی طرح اگر الڈیہائیڈ سیکنڈ کے 40ویں حصے کے لیے موجود تھی خون میں, تو پریکٹیکلی وہ موجود نہیں تھی. لیکن اگر یہ مدت بڑھتی چلی جاتی ہے اور جو ڈیٹاکسیفیکیشن ہے, یعنی اس ٹاکسن کو بے ضرر بنانے کا جو پروسیس ہے, اگر وہ سلو ہو گیا ہے اور جینیٹک ریزن سے وہ سلو ہو جاتا ہے, تو پھر وہ ٹاکسن بلڈ میں سرکولیشن میں آ جائے گی, اور وہ ٹاکسن جب بڑھتی جائے گی تو ہم وہ ٹرم استعمال کرتے ہیں انٹاکسیکیٹڈ. میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ دلیپ کمار نے زندگی میں کبھی شراب نہیں پی, لیکن دلیپ کمار نے شرابی کا رول بہت اچھے طریقے سے نبھایا. تو یہ ایک میں آپ کو بتاؤں راز کی بات ہے جو میں نے دلیپ کمار کی کتاب میں ہی پڑھی یہ بات, کہ وہ جب کیا کرتے تھے, اداکاری کیا کرتے تھے شرابی کے کردار کی, تو ان کے دوست تھے ایک انیستھیٹسٹ جنہوں نے ان کو کلوروفارم, جو کہ الڈیہائیڈ جیسی چیز ہوتی ہے, مہیا کر رکھی ہوتی تھی, کہ ہر سین کرنے سے پہلے وہ تھوڑی سی کلوروفارم سونگھتے تھے اور وہ پھر اس طرح ڈم سے ہو جاتے ہیں نا جیسے شراب پینے کے بعد لوگ, تو وہ تھوڑا لٹکا کے بات کرنا, تھوڑا ان کا بیلنس خراب ہو جانا. تو چونکہ ان کو کوئی تجربہ نہیں تھا شراب پینے کا, تو پر وہ شرابی کی جو اداکاری ہے وہ کتنی پرفیکٹ کرتے تھے. تو اس سے آپ سمجھیں کہ یہ جو کلوروفارم جو کہ ایک انیستھیٹک ایجنٹ تھا, انیستھیزیا میں یوز ہوتا تھا, اور اسے ناقص سمجھ کے بعد میں چھوڑ دیا گیا اور بہتر انیستھیٹکس آ گئے. تو الڈیہائیڈ جو ہے وہ کلوروفارم سے بھی برا انیستھیٹک ایجنٹ ہے, جو کبھی نہ کبھی یہ بھی یوز ہوا ہے انسانوں کو بے ہوش کرنے کے لیے, لیکن انسانوں کو مدہوش کرنے کے لیے تو یہ روزانہ ابنڈنٹ استعمال ہو رہا ہے. اب آئیے کہ اگر ہمارے جسم کا نظام ٹھیک ہے, تو پھر بھی اگر کوئی شراب زیادہ تیزی سے پیے گا, جو کہ کچھ لوگ ضد میں ایسا کرتے ہیں, تو یوں سمجھیں کہ لیور کی جو اپنی کیپیسٹی ہے وہ 15 cc یعنی ایک ڈرنک کو 1 گھنٹے میں ڈیٹاکسیفائی کر سکتا ہے. پر اگر ایک ڈرنک کی بجائے لوگ 2, 4, 5 ڈرنک یا گلپنگ کر لیتے ہیں, تو ان کے لیے وقتی طور پر جو ہے مسائل پیدا ہوتے ہیں. اور یہ مسائل جو پیدا ہوتے ہیں یہ الڈیہائیڈ کی وجہ سے نہیں ہوتے, یہ الکوہل کی اپنی براہ راست ضرر رساں وجوہات ہیں جو مسائل پیدا ہوتے ہیں, کیونکہ وہ پھر ڈرائیونگ نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ الکوہل کے تحت ان کا سینٹرل نروس سسٹم سلو ہو جاتا ہے. اور جب سینٹرل نروس سسٹم سلو ہو جاتا ہے تو وہ لوگوں کو صحیح پہچان نہیں سکتے. ان کے قریب سے ایسے لوگ گزر جائیں گے جو کہ ان کے جان پہچان کے ہوں گے, اور ان کو وہ غور سے دیکھنا پڑتا. اسی طریقے سے وہ جو بات کرتے ہیں تو وہ بھی تھوڑا لٹکا کے کرتے ہیں. شاید آپ نے کبھی ٹاک شوز میں دیکھا ہو, جب بیپر پہ لیا جاتا ہے کچھ ماہر تجزیہ کاروں کو, تو وہ جیسے بات کرتے ہیں. سر انہوں نے تو کپ میں چائے ڈالی ہوتی ہے. ہاں, وہی چائے پی رہے ہوتے ہیں وہ, تو چائے پیتے پیتے وہ جو اپنی رائے پورا سر ختم ہی نہیں ہوتی, پورا پروگرام گزر جاتا ہے چائے پیتے پیتے. سلولی چائے پیتے, ٹھنڈی کر کے پیتے. آپ نے کئی لوگوں کو سنا ہوگا جو کہ چائے ٹھنڈی کر کے پیتے. غالباً ان کی چائے آن دا راکس ہوتی ہے. سر میرے آپ کی بات سن کے میرے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہے کہ اگر شراب کے نتیجے میں اینستھیزیا لائک سبسٹنس ہمارے جسم میں پیدا ہوتا ہے, اور انٹاکسیکیشن ایک ٹرم ہے, اور تو کیا نقشہ ہوتا ہے ایسے شخص کی زندگی کا جسے شراب کی بیماری لاحق ہو جاتی ہے؟ پھر تو غالباً اسے اپنی تکلیف, اگر وہ نم ہو جاتا ہے تو اسے تو پھر اپنی تکلیف, اپنے ارد گرد کے لوگوں کی تکلیف, اس کی زندگی کا تو پورا نقشہ ہی بدل جاتا ہوگا. ایسا کوئی خاکہ آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کیا؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے جو حواس خمسہ ہیں وہ متاثر ہو جاتے ہیں, اس کو صحیح دکھائی نہیں دیتا, صحیح سنائی نہیں دیتا, اس لیے وہ خود اونچی آواز میں بولنے لگتا ہے.
تو جن محفلوں میں شراب پی جاتی ہے وہاں لوگ اونچی اونچی بولنا شروع کر دیتے ہیں. دوسری بات ہے کہ اس سے ڈس انہیبیشن ہو جاتی ہے, جھجک ختم ہو جاتی ہے, تو پھر بستی پروگرام شروع ہوتا ہے, تو بستیاں شروع ہوتی ہیں ایک دوسرے کی, چونکہ وہ ایک دوسرے کے بڈیز ہوتے ہیں, لنگوٹیے ہوتے ہیں, تو پھر وہ بڑی دما چوکڑی اس میں مچتی ہے, پھر ان سے چلا نہیں جاتا. بعض وقت ان کا پیشاب پخانہ وہیں نکل جاتا ہے, وومیٹنگز ہوتی ہیں, تو ایسے لوگوں کو بھی سمجھایا جاتا ہے کہ ان کو تمیز نہیں ہے شراب پینے کی, تو ان کو پھر آئندہ انوائٹ کرنے سے پرہیز کیا جاتا ہے. پھر لوگ بعض اوقات وہی سیم باتیں دہرانا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ مینٹل لوپس بن جاتے ہیں. جیسے کبھی آپ نے دیکھا ہے ٹی وی پہ کوئی خبر سنا رہے ہوتے ہیں تو ایک چھوٹی سی فوٹیج ان کے پاس ہوتی ہے جو اسے ریپیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. بعض اوقات وہ جو زندگی میں کسی سے گلے شکوے ہوتے ہیں نا, اس وقت وہ نکالنا شروع کر دیتے ہیں. خصوصاً بیوی نے دن میں کچھ کہا تھا تو وہ رات کو ڈرنک ہو کے 2 بجے اس کو لائن حاضر کر لیتے کہ کھڑے ہو میں تمہیں بتاتا ہوں, اور وہ خوب پھر اپنا جو بیوی کو جو بھی کہنا ہوتا ہے وہ کہتے ہیں, اور صبح جب بیوی کہتی ہے کہ آپ نے رات مجھے یہ کہا تو پھر وہ کہتے ہیں I'm sorry, تو وہ سوری کر کے جان چھڑا لیتے ہیں, لیکن اگلے دن رات کو پھر وہ یہی شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح ڈرنک حالت میں جب قریب کوئی نہیں پھٹکتا ان کے, کیونکہ لوگ پھر اپنے اپنے کمروں میں بند ہو جاتے ہیں کیونکہ تحفظ کا یہ تقاضا ہے, تو پھر وہ لانگ ڈسٹینس کالیں شروع کرتے ہیں, کیونکہ یہاں رات کے 2 بجے ہیں تو کینیڈا اور امریکہ میں وہ دن کا وقت ہے, تو پھر وہ دوستوں کو فون کر کے اپنے دکھڑے داستانیں سناتے ہیں, اور پھر وہ یہ کہا جاتا ہے بعض اوقات کہ وہ دل کی باتیں کرتے ہیں, وہ سچی باتیں کرتے ہیں. کئی لوگوں کا خیال ہے کہ لوگ شراب پی کے تو بڑا سچ بولنے لگتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم سب سچ بولنا چاہتے ہیں لیکن ہم پھر بولتے نہیں ہیں کیونکہ ہمیں جھجک ہوتی ہے, اور شراب چونکہ جھجک ختم کر دیتی ہے تو لوگ بعض اوقات جھجک ختم کرنے کے لیے بھی شراب پیتے ہیں. بنج ڈرنکنگ یہ ہے کہ کچھ لوگ جب شراب پیتے ہیں اور ان کے الڈیہائڈز بنتے ہیں تو پھر اس سے کوفت ہوتی ہے اور پھر اور زیادہ شراب پیتے ہیں, تو 2-3 دن دڑا دڑ شراب پیے جانے کو بنج ڈرنکنگ کہا جاتا ہے. جب ان کی پھر اس کے بعد حالت بہت میزریبل ہو جاتی ہے, سویٹنگ ہوتی ہے, ان کے حالات بڑے خراب ہوتے ہیں, بعض اوقات ڈاکٹر کو بلانا پڑتا ہے, وومیٹنگز ہوئی ہوتی ہیں, بدبوئیں پھیلی ہوتی ہیں, تو ان کو ایک ڈیٹرنس سا ملتا ہے کہ میں آئندہ شراب نہ پیوں, تو پھر مہینہ 2 مہینے وہ نہیں پیتے. یہ تو شراب بلانوشی یہ بنج ڈرنکنگ ہے, یہ بنج ڈرنکنگ ہے اور یہ بیماری ہے. لیکن اگر کوئی کہتا ہے کہ میں تو سال میں صرف 6 دفعہ شراب پیتا ہوں تو میں تو الکوہلک نہیں ہوں, تو یہ بات درست نہیں ہے. آپ روز پئیں, ہو سکتا ہے 40 سال پئیں اور آپ الکوہلک نہ ہوں, اور آپ سال میں 2 دفعہ شراب پئیں اور ہو سکتا ہے کہ آپ الکوہلک ہوں, کیونکہ فرق اس سے نہیں پڑتا کہ آپ روز شراب پیتے ہیں یا آپ کبھی کبھی شراب پیتے ہیں. فرق اس سے پڑتا ہے کہ جب آپ شراب پیتے ہیں تو ہوتا کیا ہے. شراب آپ کو ہے نا, اگر آپ ڈرائیونگ میں ایکسیڈنٹ کرتے ہیں اور پھر آپ کبھی کبھی ڈرائیونگ کرنے لگتے ہیں یا 2 سال کے بعد ڈرائیونگ کرتے ہیں, اور جب ڈرائیونگ کرتے ہیں تو ایکسیڈنٹ کرتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے آپ کی ڈرائیونگ تو امپروو نہیں ہوئی. یعنی 2 سال آپ نے ڈرائیونگ نہیں کی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی ڈرائیونگ بہتر ہو گئی ہے. اسی طرح اگر کسی نے شراب چھوڑی ہے اور وہ بلا چنگا ہو گیا ہے, حالات بہترین ہو گئے ہیں, تو اس کو یہ وہم آنے لگتا ہے کہ میرا خیال ہے اب تو میں پی سکتا ہوں, اب تو میری صحت اچھی ہے. لیکن جب وہ پھر دوبارہ شراب پینے لگتا ہے تو جو کام پہلے مہینوں میں ہوا تھا خراب یا سالوں میں ہوا تھا, اب وہ دنوں میں اور گھنٹوں میں واپس اس حالت میں پہنچ جاتا ہے. کیونکہ شراب نوشی کی جو بیماری ہے جسے ہم الکوہلزم کہتے ہیں, یہ تب بھی بڑھ رہی ہوتی ہے جب لوگوں نے شراب چھوڑی ہوتی ہے. یہ اب ایک بڑا اچنبے کا سوال ہے اگر آپ کرنا چاہیں. جی, شراب نوشی کی بیماری تب بھی بڑھ رہی ہوتی ہے جب آپ شراب نہیں پی رہے ہوتے. ڈرائی ڈرنک ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ ایک تو ڈرائی ڈرنک والی بات یہ ہے کہ ان کے کچھ جو آکورڈنیس ہے, جو نروسنیس ہے, جو سمٹمز ہیں برقرار ہوتے ہیں, لیکن ان کے لیور میں جو الکوہل پروسیسنگ یونٹ ہے وہ جب بگڑنا شروع ہوتا ہے اور شراب آپ چھوڑ دیتے ہیں تو وہ جو یونٹ ہے وہ اس کی کارکردگی دن بدن اور خراب ہوتی چلی جاتی ہے, حالانکہ بندہ شراب نہیں پی رہا. لیکن کیسے پتہ چلتا ہے کہ اس کی کارکردگی خراب ہو گئی ہے؟ کیونکہ جب وہ شراب پیتا ہے ٹیسٹ ہو جاتا ہے کہ وہ جو اس کا یونٹ تھا پہلے اگر 50% خراب تھا تو پھر وہ شاید 70% خراب ہو. خرابی نہیں, موڈ کی خرابی ہے. شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے. نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے. مدد حاصل کیجیے کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا. ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے, کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے.
लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए। जो बंदा भी इस एक नुक्ते को समझ जाए कि अल्कोहलिज्म की बीमारी तब भी बढ़ रही होती है जबकि कोई भी बंदा शराब नहीं पी रहा होता। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि दिल की बीमारी तब भी बढ़ रही होती है जब आप अपने कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल कर रहे होते हैं, जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, जब आप मेडिसिन खा रहे होते हैं। डायबिटीज़ की बीमारी तब भी बढ़ रही होती है जब आप इंसुलिन लगा रहे होते हैं या आप गोलियां खा रहे होते हैं। तो टेक्निकली प्राइमरी क्रॉनिक इलनेसेस जो हैं ये बढ़ रही होती हैं और हम ऐसे जतन कर रहे होते हैं कि इनको कम से कम हार्म रिडक्शन की रिटार्ड कर दें, स्लो रिटार्ड कर दें। और ऐसा हम बहुत कामयाबी से कर सकते हैं कि प्राइमरी क्रॉनिक इलनेसेस उनको कहते हैं जिनकी कोई वजह नहीं होती। अल्कोहलिज्म की भी कोई वजह नहीं होती, यानी जो इसका जिस्मानी पार्ट है कि क्यों अल्कोहलिज्म हो जाता है और ये जो प्रोसेसिंग यूनिट जो ख़राब होता है तो उसकी कोई वजह नहीं होती सिवाय ये कि जीन में होती है। डायबिटीज़ की कोई वजह नहीं होती, ब्लड प्रेशर ऊंचा होने की, दिल की बीमारी, ये जीन्स में चीज़ें हैं। और ये प्राइमरी इनको इसलिए कहा जाता है, जैसे प्राइमरी एजुकेशन है तो इसका मतलब इससे पहले कोई एजुकेशन नहीं होती, फिर सेकेंडरी एजुकेशन होती है। तो सेकेंडरी यानी प्राइमरी बीमारी वो जिस्म में होती है, यानी लिवर में होती है तो शराब नोशी की बीमारी हो गई। और सेकेंडरी जो है वो साइकोलॉजिकल है कि मत मारी गई, बंदे की हरकत अच्छी नहीं रही, उसके बिहेवियर अच्छे नहीं रहे, उसके ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे, उसकी लड़ाई झगड़े हुए। और फिर ये टर्शरी है कि घर वालों को लपेटे में ले लेती है, जैसे जंगल की आग की तरह ये फैलनी शुरू होती है। फिर इर्द गिर्द के लोग मुतासर होने शुरू होते हैं, सड़क पे राहगीरों पे असर पड़ता है। और फिर ये आगे मामला रूहानी तबाही तक भी पहुंच जाता है कि इंसान शेम में बहुत घुस जाता है, हर कोई उसको बुरी निगाह से देखता है। तो ये फिर एक तरह से रूहानी तबाही हो जाती है, सेल्फ इस्टीम बड़ी पोर हो जाती है और महज उनको कुछ अच्छा महसूस करने के लिए भी सुबह शाम पीना पड़ता है। मिस महविश, आप कुछ पूछना चाह रही हैं? जी डॉक्टर साहब, आपने अर्ज़ की थी अभी कि माहौल बदलने से भी, दोस्त अहबाब बदलने से भी ये चीज़ जो है वो ख़त्म हो जाती है, ठीक है। और बहुत से साइकोलॉजिस्ट, बहुत से इमर्जिंग साइकोलॉजिस्ट हमें ये कहते हैं कि आप लोग बात करते हैं डिजीज़ कॉन्सेप्ट पे, हम लोग नहीं मानते, इट इज़ प्योरली इन्वायरमेंटल। और कुछ इंटरनेशनल रिसर्च भी मैंने पढ़ी हैं कि बहुत रेगुलर ड्रिंकर्स कंसनट्रेटेड अल्कोहल को जो कंज्यूम करते हैं ओवर द ईयर्स रेगुलरली, वो भी कभी भी अल्कोहलिक या डिपेंडेंट नहीं होते हैं, उनके अंदर कोई भी इस तरह की चीज़ या चेंजेस डेवलप नहीं होते। तो हाउ कैन वी से दैट इट इज़ फिजिकल, हालांकि ये चेंजेस या रिसर्चेस हमें बता रही हैं कि इट इज़ इन्वायरमेंटल। अच्छा, ये कहीं कहीं कंट्रोवर्सी दुनिया में पाई जाती है कि लोग कहते हैं कि जब बहुत ज़्यादातर लोग शराब पी के महफूज रह सकते हैं तो चंद लोगों को आखिर क्यों अल्कोहलिज्म होगा। तो बाकी बीमारियां भी ऐसे ही हैं, ज़्यादातर लोग जो हैं उन्हीं हालात में महफूज होते हैं और थोड़े से लोग उन्हीं हालात में किसी बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। तो जो इसका जो फिज़िकल पार्ट है वो तो अब चेक किया जा सकता है। इवन डिफरेंशियल डायग्नोसिस जो होता है अल्कोहलिज्म का और डायबिटीज़ का, जैसे कोई आपको बेहोशी की हालत में किसी फुटपाथ पे मिलता है और आप उसे अस्पताल लेके जाते हैं, तो जो डिफरेंशियल डायग्नोसिस है वो इन दो चीज़ों के दरमियान होता है कि आया ये जो बंदा बेहोश है ये डायबिटिक कोमा में है या ये अल्कोहलिज्म की मदोशी में है। ठीक। तो जो मेडिकल लीगल डिपार्टमेंट है फिर वो ब्लड टेस्ट करते हैं, वो लिवर फंक्शन टेस्ट करते हैं और दीगर चीज़ें देखते हैं। अगर उनको शुगर ऊपर मिले और उनको एल्डिहाइड्स ना मिले तो फिर ये डायबिटीज़ है। अगर एल्डिहाइड्स खून में पाए जाते हैं जो कि कीटोन्स हैं जिनको खून में आसानी से चेक किया जाता है, जो भी अल्कोहलिक होता है और शराब पीता है तो उसके खून में कीटोन्स पाए जाते हैं, एल्डिहाइड कीटोन्स होते हैं जो कि टॉक्सिक मैटर है। और जो लोग भी अल्कोहलिक नहीं होते और शराब पीते हैं तो उनके खून को जब चेक करते हैं तो उसमें कीटोन्स नहीं पाए जाते, यानी एल्डिहाइड नहीं पाई जाती। तो ये तो तय है कि कुछ लोग जब शराब पीते हैं तो उनके खून में जहरीले मादे पाए जाते हैं, कुछ लोग जब शराब पीते हैं तो उनके खून में जहरीले मादे नहीं पाए जाते।
اور جو لوگ الکوہلک نہیں ہوتے وہ لوگ چل پھر سکتے ہیں, کام کاج کر سکتے ہیں, گاڑی ڈرائیو کر سکتے ہیں, چہ جائے کہ انہوں نے ماڈریٹ ڈرنکنگ کی ہو, ورنہ پھر وہ ذرا تھوڑے سیڈیٹڈ ہوتے ہیں, پھر ان کو غنودگی سی ہوتی ہے. لیکن ان کے اندر جو ان کی 5 سینسز ہیں وہ ٹھیک کام کر رہی ہوتی ہیں. سو ایک نارمل ڈرنکر میں اور ایک جو الکوہلک ہے فرق کیا جا سکتا ہے. رول آف تھم یہ ہے کہ جس پہ انگلی اٹھ گئی وہ الکوہلک ہے, اور جس پہ انگلی نہیں اٹھتی, اب آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ انگلی اٹھ جائے گی, وہ والا تو نہیں آپ کے ذہن میں آ رہا کہ بعض لوگ انگلی کے اٹھنے کا انتظار. سر امپائر کی بات کر رہے ہیں, امپائر کی بات کرتے ہیں. سر ڈرائیونگ انڈر انفلوئنس جو ہے, ڈرائیونگ انڈر انفلوئنس جب بھی کوئی ہوتا ہے تو اثر تو پڑتا ہے, ہماری جو ٹریفک میں جو بھی نظام ہے وہ متاثر ہوتا ہے, اور اس کو اس کے بریتھ اینالائزر اور وہ چیزیں بھی چیک کرتے ہیں. اور ایک اور بات ڈاکٹر صاحب وہ یہ کہ پر سے if we say that it is a character defect in the domain of doctors, when the doctor is going to treat it, he is going to treat it as a disease. always یہ ڈسیز ہے, یعنی ایز میں نہیں ہے وہ بندہ, اور اس کی فیملی بھی ایز میں نہیں ہے. آپ یوں سمجھیں کہ اگر کوئی سرخ بتی کاٹتا ہے اور کامیابی سے سرخ بتی کاٹ کے نکل جاتا ہے تو وہ ڈیوینٹ ہے, وہ قانون کے خلاف چل رہا ہے. لیکن اگر کوئی لال بتی کاٹتے ہوئے چوک میں کسی دوسری وہیکل سے ٹکرا جاتا ہے اور زخمی ہو جاتا ہے تو پھر وہ مریض ہے. اب آپ اس کا چلان تو نہیں کریں گے میرا خیال ہے, اب آپ اس کو پینلائز تو نہیں کریں گے, اب آپ اسے ہسپتال میں لے جا کے ایک عزت آبرو سے اس کا علاج کریں گے, اور اس کو آئندہ جو ہے شراب سے بچنے کے طریقے بتائیں گے نا, کیونکہ وہ تو اب شراب کا رسیہ ہے, اس کو شراب بہت اچھی لگتی ہے, اس کو بہت پسند ہے, اور آپ نے اس کو حقائق بتانے ہیں کہ وہ باوجود اس کے کہ اس کو شراب بہت اچھی لگتی ہے, اپنے نفع نقصان میں, اپنے خاندان کے نفع نقصان میں وہ اس کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اور علاج بھی یہیں سے شروع ہوتا ہے, جب کوئی شراب چھوڑتا ہے اور اس کی زندگی میں اداسی چھا جاتی ہے, ایمپٹینس آ جاتی ہے, اسے کچھ اچھا نہیں لگتا, اسے کچھ مزے کا نہیں لگتا, تو پھر کاؤنسلنگ ہے جو اس کی زندگی میں واپس رونق لاتی ہے. دیکھیں جب بھی کوئی بندے کی زندگی میں شراب آتی ہے اور وہ الکوہلک بن جاتا ہے تو اس کی زندگی میں سے ہر دوسری چیز نکل جاتی ہے, خالی شراب ہی اس کے لیے کافی ہے. لیکن جب شراب اس کی زندگی سے نکل جاتی ہے تو اس کو پھر ایک جہان اپنی زندگی میں لانا پڑتا ہے. اس کو تو پہاڑوں سے گلیشیئر بھی گھسیٹ کے لانا پڑتے ہیں اپنی زندگی میں ٹھنڈک پیدا کرتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے وہ شراب کے اتنے رسیہ ہوتے ہیں, اتنے پسند کرتے ہیں کہ وہ رہ نہیں سکتے اس کے بغیر. جیسے ایک شخص تھا تو جب بھی جاتا تھا پب میں جاتا تھا تو کہتا تھا کہ 3 مجھے پیگس چاہیے. تو ان سے پوچھتے تھے 3 پیگس کیوں؟ کہتے ہیں ہم دوست تھے, ہم مل کے پیتے تھے, بڑا مزہ آتا تھا, بڑی رونقیں تھیں. وہ دوست چلے گئے ہیں تو مگر ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا اور میں نے اپنے اوپر یہ لاگو کیا ہے کہ جب بھی پیوں گا ان کے ساتھ پیوں گا تو مجھے 3 پیگ لا کے دے دو. تو اس کا یہی وتیرہ تھا, یہی تھا طریقہ کار. تو ایک دن وہ گیا تو اس نے کہا کہ بھئی 2 پیگ لاؤ. وہ بڑے پریشان ہوئے, انہوں نے کہا بھی تمہارا کوئی دوست فوت تو نہیں ہو گیا, کیا ہو گیا؟ اس نے کہا نہیں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, میں نے پینی چھوڑ دی. تو اس میں بات کریں گے بعد میں, اور آپ کا بہت شکریہ. اس پہ ایک لطیفہ ویسے میں بھی سناؤں گا بعد میں. تو وہ یہ کہ ایک سردار جی جو میرے دوستی ہیں تو وہ ایک دن بیٹھے اپنا بہت غصے میں شراب کو کچھ برا بھلا کہہ رہے تھے, اور اپنے سامنے پڑی ہوئی شراب کی کچھ بوتلوں کے اوپر وہ بطور خاص ناراض تھے. تو ایک شراب کی خالی بوتل انہوں نے اٹھائی اور دیوار پہ پٹک کے دی. کہتے یہ تم ہو, جب میں نے تمہیں پیا تھا تو میری نوکری گئی تھی. اور پھر انہوں نے دوسری شراب کی خالی بوتل اٹھائی, اس کو دوسری دیوار پہ پٹکا, انہوں نے یہ تم ہو جس کی وجہ سے میری بیوی چلی گئی تھی. پھر انہوں نے تیسری شراب کی بھری ہوئی بوتل کی طرف دیکھا, کہتا تو پرا ہو جا, تو اللہ کچھ نہیں کرتا. ہمارے پاس کئی دفعہ لوگ بھی تشریف لاتے ہیں, بگ ماں تشریف لاتی ہیں مریضوں کی, اور وہ کہتی ہیں معاملہ یہاں سے کئی دفعہ سٹارٹ ہوتا ہے کہ اینگر مینجمنٹ کا ایشو ہے. یہ تو کاؤنسلنگ کرتے کرتے بات کرتے کرتے ہم انہیں واضح کر پاتے ہیں کہ یہ جو اصل جڑ ہے مسئلے کی وہ تو الکوہلزم ہے, جہاں سے یہ شدید غصہ ابھر رہا ہے. مجھے یاد آتا ہے کہ 1956-57 میں جب پہلی دفعہ ڈیزیز کانسیپٹ آیا کہ یہ ایک بیماری ہے, اینڈ دیٹ ٹو اے فزیکل ڈس آرڈر, یہ ایک جسمانی میٹابولک ڈس آرڈر ہے. یہ WHO نے تسلیم جب کیا 1957 باقاعدہ, یعنی اس سے پہلے یہ کنٹروورسی تھی کہ یہ کوئی
کردار کی خرابی ہے یا یہ واقعی کوئی ایکچوئل فزیکل بیماری ہے جو کہ بہت بھلے لوگوں کو بھی ہو جاتی ہے اور وہ ان کے مزاج بگڑ جاتے ہیں, ان کے موڈ خراب ہو جاتے ہیں. اور سر اس کے بعد جب اسے بیماری ڈاکٹرز کی کمیونٹی میں اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے مان لیا تو اگلے 30-40 سال میں یہ دیکھنے میں آیا کہ جو پریکٹیشنرز تھے, نشے کی بیماری کے ڈاکٹرز تھے, سائیکالوجسٹ حضرات تھے, ان میں سے کچھ لوگوں کا جھکاؤ علاج میں ایشو اورینٹیشن تھا کہ وہ مریض کی زندگی میں پائے جانے والے ایشوز جیسے میرٹل ریلیشن شپ, مالی حالات, رشتے ناتے, ان چیزوں پر کام کرتے تھے. اور دوسری طرف پریکٹیشنرز کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ ٹاسک اورینٹیڈ ٹریٹمنٹ یعنی وہ نشے کی بیماری کو بیماری سمجھ کے اس پر کام کرتے تھے اور مریض کو ادب سے, شفقت سے کچھ ٹاسک میں سے گزارا جاتا تھا. اور بعد میں یہ دیکھنے کا موقع ملا کہ بیماری کو بیماری سمجھ کے اور ٹاسک اورینٹیشن کے تھرو جو ٹریٹمنٹ کیا گیا اس میں کامیابی کی شرح بہت زیادہ تھی. اور جب ایشوز پر بہت توجہ دی گئی اور انہیں ہی حل کرنے پر زور لگایا گیا تو اس میں کامیابی کی شرح بہت کم تھی, یعنی نہ ہونے کے برابر. تو اس سے بھی یہ واضح ہوا اور اس بات کو, اس سچ کو تقویت ملی کہ شراب کی بیماری ایک جسمانی بیماری ہے. اس کے نتیجے میں بعد میں نفسیاتی اور جذباتی اور رشتے ناتوں کی صحت میں خرابی پیدا ہوتی ہے. بٹ ٹو بگن ود اٹ از اے فزیکل میٹابولک ڈس آرڈر. قریب ترین آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ڈائبٹیز جیسی بیماری ہے. اس لیے ہمارے ٹوین ہاسپٹلز ولنگ ویز کے جو ہیں وہ ڈائبٹیز کے ہاسپٹل ہیں, کیونکہ ڈائبٹیز میں ایک نظام ہوتا ہے جسم میں جو بگڑ جاتا ہے تو ڈائبٹیز ہوتی ہے. اور جب وہ نظام بگڑ جاتا ہے تو لوگ مٹھائی اور میٹھی چیزیں اور روٹی چاول بھی کھائیں تو ان کی بلڈ شوگر بڑھ جاتی ہے. لیکن ڈائبٹیز میں پھر ایسے علاج موجود ہیں جیسے انسولین یا ایسی گولیاں جو جسم میں انسولین کو بڑھاتی ہیں. ایسی ہی بیماری الکوہلزم ہے. یہ ڈائبٹیز جیسی ایک اور بیماری ہے جس میں جسم میں نظام شراب پینے کے لیے سیف نہیں رہتا, فٹ نہیں رہتا, اور اس کے باوجود چونکہ شوق بہت ہوتا ہے, جو شراب پیتے ہیں تو آہستہ آہستہ ان کا شوق بڑھتا چلا جاتا ہے. یہ ویسے ہی ہے جیسے لوگ مٹھائیاں کھاتے ہیں, شوق جب عروج پہ پہنچ جاتا ہے تو ڈائبٹیز ہوتی ہے اور ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ نے مٹھائی نہیں کھانی. آج پھر پی کر آئے ہو؟ میرا نہیں تو ان بچوں کا ہی خیال کر لو. بند کرو تم اپنی بکواس. لیکن تم اپنی گھٹیار کو تو سے باز مت آنا. تم ہو ہی گھٹیا انسان. تم ہوتی کون ہو مجھے روکنے والی؟ تمہارے باپ کے مال کی پیتا ہوں کیا؟ شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں, موڈ کی خرابی ہے. شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے. نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے. مدد حاصل کیجیے کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا. ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے, کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے, لیکن فوری مدد حاصل کیجیے. جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی اب وہ دستک دے رہا ہے. مدد حاصل کیجیے, مدد حاصل کیجیے, مدد حاصل کیجیے. اسی طرح جب کسی کا شوق شراب کے حوالے سے اپنے عروج پر ہوتا ہے تو ڈاکٹر سے بتاتا ہے کہ اب آپ شراب نہیں پی سکتے. کئی دفعہ تو میرے پاس آتے ہیں تو میں بڑا پہلے افسوس کا اظہار کرتا ہوں کہ بھئی بڑا افسوس ہوا, اٹ از ویری انفارچونیٹ, کیونکہ وہ یہی لینگویج سمجھتے ہیں کہ آپ کا شوق بہت ہے شراب کا لیکن اب آپ پی نہیں سکتے. کہتا ہے میں بھی سوچ رہا تھا کہ برکت نہیں رہی کوئی شراب دے مطلب گل نہیں پاندی, نشے میں برکت نہیں رہی. تو وہ اس طرح کی باتیں بالکل آنیسٹلی وہ اسی طرح نارمل طریقے سے کرتے ہیں. ہر انسان اپنے پرسپیکٹیو سے بات کر رہا ہوتا ہے. تو کچھ لوگ جو ہیں وہ شراب کے نام سے ہی وہ ان کو کرنٹ لگ جاتا ہے اور وہ شراب پینے والوں کو بھی بہت برا بھلا کہتے ہیں, لیکن کسی کو برا بھلا کہنے سے آپ اس کی اصلاح نہیں کر سکتے. جب تک آپ ایمبریس نہیں کرتے, آپ گناہ سے نفرت کرتے ہیں, گناہ گار سے نہیں کرتے. آپ شراب سے نفرت کرتے ہیں تو اچھی بات ہے, پر آپ شراب پینے والے سے نفرت نہیں کرتے, آپ اسے ایمبریس کر کے اس کی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں. بیماری کا جو کانسیپٹ ہے وہ ذرا تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے, اور وہ آسانی سے اگر آپ ڈائبٹیز سے اس کا مقابلہ کرنا شروع کر دیں
یا ہارٹ ڈیزیز سے مقابلہ کرنا شروع کر دے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کس طرح کولیسٹرول بڑھتا ہے اور وہ خون کی نالیوں کے اندر جمتا ہے، اور پھر کس طرح وہ دل کی بیماری کا آغاز ہوتا ہے، پھر اس کی زندگی پہ اور دماغ پہ اثرات ہوتے ہیں جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ مجھے دل کی بیماری ہو گئی ہے۔ تو تمام پرائمری کرونک النیسز میں علاج بنیادی طور پر لائف سٹائل چینج میں ہوتا ہے۔ کچھ ادویات ہوتی ہیں جو مدد کرتی ہیں جیسے ڈائبٹیز میں، اسی طرح کچھ ادویات ہیں جو مدد کرتی ہیں الکوہلزم سے نکلنے میں۔ ان میں وہ ادویات کے لیے لازم ہے کہ آپ شراب چھوڑ کے ہی وہ ادویات استعمال کر سکتے ہیں۔ شراب پیتے پیتے ان میں سے زیادہ تر ادویات آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ اگر آپ شراب پیتے پیتے اینٹی ڈپریسنٹ لیں گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، آپ کو خام خواہ اینٹی ڈپریسنٹ کے سائیڈ ایفیکٹس بھی ہوں گے اور آپ کی ڈپریشن ٹھیک نہیں ہوگی، کیونکہ ڈپریشن تو الکوہل کاز کر رہی ہے جو کہ ایک بڑا اسٹرانگ کیمیکل ایجنٹ ہے۔ یعنی الکوہل سے جب ایلڈیہائڈ بنتی ہے تو ڈپریشن ہوتی ہے، جب تک الکوہل سے ایلڈیہائڈ نہیں بنتی تو تب تک کچھ نہیں ہوتا، لیکن جب ایلڈیہائڈ ڈپریشن کاز کر رہی ہو جو کہ ایک بڑا اسٹرانگ ایجنٹ ہے، تو ایک عام اینٹی ڈپریسنٹ جو اثر کرتے کرتے 3 ہفتے لے لیتا ہے، مائلڈر فارم ہوتی ہے اگرچہ وہ ایڈکٹیو نہیں ہوتے، تو پھر جو کوئی ڈاکٹر کسی الکوہل کے مریض کو اگر اینٹی ڈپریسنٹ دیتا ہے اور ساتھ کہتا ہے کم پیا کریں تو یہ بہت رسمی بات ہے، اس پہ کوئی عمل نہیں ہوتا۔ سر اس میں یہ بھی تو پرابلم ہوتی ہے کہ جو آپ نے بتایا نمایاں لوگ ہوتے ہیں، بڑے کہیں ایسے کارنامے انجام دے رہے ہوتے ہیں زندگی میں، وہی جب ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں تو وہ ڈاکٹر کو ڈکٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں اور ڈاکٹر بھی ان سے کھل کے نہیں کہتے، بلکہ کہتے ہیں اچھا آپ شراب کم کر لیں مگر یہ دوائیاں بھی لے لیں۔ دیکھیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں ڈاکٹر بڑے معصوم لوگ ہوتے ہیں، ان کو بات کرنے میں بڑی ہیزیٹیشن بھی ہوتی ہے، وہ لوگوں کو بتا نہیں سکتے کہ آپ کو ڈائبٹیز ہے، وہ لوگوں کو کہتے ہیں آپ کو ٹچ اپ ڈائبٹیز ہے، وہ لوگوں کو بتا نہیں سکتے کہ آپ کو دل کی بیماری ہے، وہ کہتے ہیں آپ کا دل کا تھوڑا مسئلہ ہے۔ اسی طرح وہ لوگوں کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ الکوہلزم میں ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹرز کو سچ بولنا چاہیے، اور ان کے ایک سچ سے کسی کو وقتی صدمہ ہو سکتا ہے لیکن اس کی زندگی بچ سکتی ہے۔ سو ڈاکٹرز کا کام ہے میٹر آف فیکٹ چیزوں کو بتانا، جیسا کہ چیزیں ہیں ویسا بتانا۔ جب لوگوں کو ڈائبٹیز کا صرف پتہ چلتا ہے جی تو ڈائبٹیز ہوئے 10 سال ہو چکے ہوتے ہیں، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹچ آف ڈائبٹیز ہے؟ تو ڈائبٹیز ہو یا دل کی بیماری ہو یا الکوہلزم ہو، یہ تھوڑی یا زیادہ نہیں ہوتی ہے، یا ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ جیسے آپ کسی کو کبھی کہتے ہیں کہ آپ کو معمولی سی پریگننسی ہے، سر وہ ایسی اگر ہم بات کریں علامتوں کی تو ایسی کون سی علامتیں جو کوئی بھی شخص پہچان سکتا ہے کہ یہ علامتیں الکوہلزم کی، کہ جو اگر کسی شخص میں ہیں تو اس کو علاج کی ضرورت ہے یا اب وہ الکوہل سیفلی کنزیوم نہیں کر سکتا؟ دیکھیں پہلی بات تو جیسے میں نے کہا تھا رول آف تھم ہے کہ اگر انگلی اٹھ گئی ہے کسی کی ڈرنکنگ پر تو سمجھیں یہ الکوہلزم ہے اور اس کا کوئی چارہ کر لیں۔ لیکن اگر اس کے علاوہ آپ کو کچھ اور بھی تکلیفیں پہنچتی ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ وہ شخص ہر وقت اس تلاش میں رہتا ہے کہ ڈرنکنگ کا موقع ملے اور وہ ڈرنکنگ کی فیور میں دوسرے کام چھوڑ دیتا ہے یا صبح اٹھ کے ڈرنکنگ شروع کر دیتا ہے یا اپنی ڈرنکنگ کو پروٹیکٹ کرتا ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی شخص آپ کو ڈرنکنگ اپنی کنٹرول کرتا نظر آئے، تو بھی پرابلم، قابو کرتا نظر آئے، تو سمجھے کہ وہ الکوہلزم ہے، کیونکہ جسے الکوہلزم نہیں ہوتا وہ تیسرا یا چوتھا ڈرنک نہیں لے سکتا۔ آپ یاد رکھیں جیسے آپ پانی کے 18 گلاس تو نہیں آپ پی سکتے، لیکن آپ شراب کے 18 گلاس پی سکتے ہیں، کیونکہ وہ اندر سے اٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جب کوئی چیز اندر سے اٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے، اندر سے کھینچ رہی ہوتی ہے، سک ان کر رہی ہوتی ہے، ایلڈیہائڈ آپ کو کہہ رہی ہوتی ہے کہ اور ڈرنک کرو ورنہ تمہارا سر دکھے گا۔ تو جو ہینگ اوور ہوتا ہے تو بھی لوگ پھر زیادہ پیتے ہیں۔ تو یہ جیسے گرمیوں میں ہمیں پیاس زیادہ لگتی ہے تو سردیوں میں تو ہم زیادہ پانی نہیں پیتے، تو یہ پیاس کی طرح ہوتی ہے، ایک نہ بجھنے والی پیاس کی طرح ہوتی ہے، جسے ہم شراب نوشی کی بجائے بلا نوشی کہتے ہیں۔ برین میں بھی کچھ، چونکہ موڈ کی بات اب ہم نے شروع میں کی کہ جن کو موڈ ڈیفیکلٹیز ہوتی ہیں تو چانسز بڑھ جاتے ہیں ان کی شراب کی طرف آنے کے، تو وہاں پر ان کا موڈ سیٹل ہو رہا ہوتا ہے جب وہ شراب لے رہے ہوتے ہیں۔ جب وہ شراب چھوڑتے ہیں تو موڈ پرابلمس ایز اٹ از اس سے بھی بڑھ کر آئی بھی ہوتی۔ برین میں کیا میکانزم ہوتا ہے جو موڈ کو؟ دیکھیں
पहली बात तो कि जब कोई शराब पीता है तो वो रिलैक्स होता है, चूँकि ये स्ट्रेस को रिलीव करने वाली, रिलैक्स करने वाली, कॉन्फिडेंस देने वाली चीज़ है अगर अल्कोहलिज्म ना हो। लेकिन रात को कोई शराब पीता है, अच्छा फील करता है, सुबह उठता है तो वो पिछले दिन जैसे सुबह उठा था तो वैसा ही होगा। लेकिन अगर किसी के अंदर अल्कोहलिज्म आ जाए और सुबह उठने पे उसके खून में एल्डिहाइड अभी सर्कुलेट कर रही हो तो हैंगओवर होगा, डिफ़िकल्टीज होंगी, मूड ख़राब होगा और दिन ब दिन ये मामला बढ़ता चला जाएगा। तो वो लोग जो शाम को ख़राब मूड में शराब पीते हैं तो मूड अच्छा हो जाता है और सुबह नॉर्मल मूड से उठते हैं, आहिस्ता आहिस्ता वो लोग जो शराब पीते हैं तो सुबह उठते हैं तो मूड बड़ा ख़राब होता है और उस मूड को बहलाने के लिए, संवारने के लिए उनको बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं और उनका दिन फिर देर से शुरू होने लगता है और वो देर से दफ्तर जाने लगते हैं। और ऐसे लोग अक्सर वो होते हैं जिनके दफ्तर में दूसरे लोग जो है काम कर रहे होते हैं उनके मातहत, और वो फिर 3-4 बजे अपने दफ्तर पहुंचते हैं, कुछ मामलात को देखते हैं। वो जो आपने एक नई टर्म फलां ये डिपार्टमेंट देखते हैं, फलां ये चीज़ देखते हैं। तो जिनके आबा अजदाद ने कुछ बड़े कारोबार सेट किए होते हैं तो उनके बच्चे जब मॉन्ट्रियल से पढ़ के आते हैं तो फिर वो कारोबार को देखते हैं। देखने का मतलब है बस देख लिया। तो वो अपने कारोबार को देखते हैं, फिर लोग उनको देखते हैं। सो देखना नहीं होता, कारोबार करना होता है, ड्यूटी करनी होती है, इसे देखना नहीं होता। So, इसका मतलब ये सर हुआ आपकी बात से मैंने अंदाज़ा लगाया कि अल्कोहल से जो ब्रेन केमिकल्स मैनिपुलेट होते हैं वो एग्जैक्टली वही होते हैं जो मूड को मैनेज कर रहे होते हैं। हमेशा याद रखिए कि जो केमिकल बाहर से हम लेते हैं तो उससे हमारा मूड मिजाज बदलता है, तो आप समझे कि वो केमिकल जो हम बाहर से ले रहे हैं वो हम शक्ल हैं उन केमिकल्स के जो कि हमारे अंदर कुदरती तौर पर हमारे मूड को अच्छा लगते हैं। ये बहरूपिया केमिकल होते हैं। बहरूपिया समझ मेरे रूप भरा होता है, तो हमारा जिस्म ऐसे केमिकल्स की शक्ल से धोखा खाता है। जैसे आप कैफीन जब लेते हैं चाय कॉफ़ी में और वो हमारे दिमाग में जाके असर करती है तो वो इस वजह से कि हमारा दिमाग धोखा खा जाता है, क्योंकि कैफीन की शक्ल एक हमारे अंदर जो केमिकल है उससे मिलती है, और जो अंदर केमिकल है उसका फ़र्ज़ ये है कि हमें बताए कि तुम थके हुए हो, तुम्हें आराम की ज़रूरत है, तुम सो जाओ। जबकि कैफीन जो बाहर का केमिकल है और हम शक्ल है वो अंदर जाके तो नया पैगाम देता है, कहता है तुम थके हुए नहीं हो और तुम फ्रेश हो, तुम्हें नींद की ज़रूरत नहीं, तुम ये काम करो। सर मेरा यहाँ पे एक मुझे क्वेश्चन मेरे माइंड में आ रहा है कि जिस तरह से फैमिलीज अपने लव वन को लेकर आती है और हम उनको ये बताते हैं कि प्राइमरी प्रोग्रेसिव डिजीज़ है, तो वो यूजुअली इसको समझते नहीं है और हम उनसे कहते हैं कि फैमिली का भी ट्रीटमेंट में आना ज़रूरी है, लेकिन वो काउंसलिंग में आने से अवॉइड करते हैं, कहते हैं कि पेशेंट आपके हवाले, आप इसको कोई ठीक करके हमें दे दें। लेकिन फैमिली की काउंसलिंग पे कितनी इंपॉर्टेंस रखती है, आप इसके बारे में? देखिए ये शेडो इलनेस है जो फैमिली में चली गई होती है, और उस शेडो इलनेस को अगर हम ट्रीट नहीं करेंगे तो पेशेंट अगर शराब छोड़ेगा तो वापस घर वाले उसे फिर शराब की तरफ राग़ब करेंगे अपने रवैयों से, क्योंकि जब रोग लग जाता है तो ये एक ज़रूरत सी बन जाती है कि पेशेंट उनको कुछ ना कुछ ट्रबल देता रहे, क्योंकि उससे उन्हें अपनी अफादियत का एहसास होता है। सो मैं आपको ये बताऊंगा कि बीमारी के 2 हिस्से हैं। एक बीमारी का हिस्सा है जो मरीज़ के अंदर है, जो आपने वहाँ इलाज करना है, और एक बीमारी का हिस्सा है जो फैमिली में सरायत कर चुका है तो उसका इलाज करना है। और फैमिली का इलाज जितना पहले होगा मरीज़ का इलाज उतना ही कारआमद होगा। अब यहाँ एक सवाल जो सुल्तानी साहब करना चाहते हैं वो मेरे ख्याल ले लिया जाए, क्योंकि सर तो मेरा ये क्वेश्चन है कि कोई ऐसा स्केल क्या मौजूद है जिसे हम डिफाइन कर सके कि ये शख्स अल्कोहलिक होगा या नहीं होगा। और दूसरा है कि यहाँ से जाने के बाद जब ट्रीटमेंट हो जाते हैं तो लोगों की लाइफ में वो मतलब वो कहते हैं कि मज़ा नहीं रहता, वो लेवल नहीं है उनके साथ। हम जब अल्कोहलिक थे तो वो वहाँ पे हम अपने सारे काम कर लेते थे, लेकिन अभी हम वो ऐसे। मैं आपके बाद वाले सवाल का जवाब पहले दूंगा कि जब एब्सटिनेंस में लोग जाते हैं तो वो समझते हैं, फैमिली समझती है कि मसला हल हो गया, यानी शराब छोड़ दी। अच्छा, तो अभी तक तुम्हारा इस चीप लड़की के साथ चक्कर चल रहा है? तुम कौन होती हो मुझे पूछने वाली? ओके, और तुम इन घटिया लड़कियों के साथ गुलछर्रे उड़ाते फिरो?
तो मैं चुप बैठूं? गेट आउट। शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए। लेकिन मरीज़ का मसला हल नहीं होता, उसकी शॉपिंग अभी बाकी है। और जब एब्सटिनेंस में होते हैं, स्टक होते हैं, तो ज़िंदगी तकलीफ़ में होती है, तो इलाज से, काउंसलिंग से उस ज़िंदगी में दोबारा रौनक लाई जाती है और उसको सोबर बनाया जाता है, जिसे सोब्राइटी के लफ्ज़ से आप अंडरस्टैंड करते हैं। तो एब्सटिनेंस से सोब्राइटी तक का सफ़र करना भी ज़रूरी है। जैसे कई दफ़ा आपने ये भी देखा होगा कि कुछ लोग जो हैं वो अचानक शराब छोड़ देते हैं। अमेरिका के सदर जॉर्ज बुश ऐसे थे जिन्होंने कोई 40 साल पहले अचानक शराब छोड़ दी थी, लेकिन वो सोबर नहीं हुए, वो स्टक थे, वो दुनिया में लड़ाई झगड़ा ही करते रहे। तो ऐसे लोग जो शराब अचानक भी छोड़ देते हैं या मौजज़ाना तौर पर छोड़ देते हैं या किसी सबज़ रोशनी को देख के छोड़ देते हैं, तो ऐसे लोगों को भी बहुत काउंसलिंग की ज़रूरत होती है। अपनी ज़िंदगी को दोबारा मज़ेदार बनाने की ज़रूरत होती है, उस बिटरनेस को कम करने की ज़रूरत होती है जो कि शराब की बीमारी में बिटरनेस आपकी ज़िंदगी में आ जाती है। अगर आप किसी अल्कोहलिक को देखें जो सरे शाम शराब पी रहा था, तो रात गए उसके चेहरे पे जो तलखी है वो बहुत अयां होती है। हालांकि उसको इतनी शराब पीने के बाद कुछ तो पुरसुकून होना चाहिए, लेकिन वो अपने घर वालों की ज़िंदगी को अजीरन कर रहा होता है। उसके बीवी बच्चे कमरों में दिबक कर दरवाज़े बंद करके बैठते हैं और वो दरवाज़े थपथपा रहा होता है। उसका दिल चाह रहा होता है कि मैं अपने बीवी बच्चों के पास इस हालत में बात करूं, लेकिन बच्चे इतना डरते हैं कि वो इस हालत से बिदक के तो दूर जो है भाग के वो तो छुप जाते हैं बाथरूमों में। सर, ये जो एक बात कर रहे थे स्केल की, तो ये एक केज का जो है वो कॉन्सेप्ट जो है वो ज़रा बताइए। व्हाट इज केज क्वेश्चनर? देखिए, स्केल एज सच तो जिसे कहते हैं ना, ऑब्वियस है। जो लोग माइक्रो अल्कोहलिज्म से मैक्रो अल्कोहलिज्म नेगेटिव तक, कॉन्सिक्वेंसेस। माइक्रो का मतलब ये नहीं है कि ये काबिल कबूल है। माइक्रो का मतलब बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि जो लोग ऊंचे सिंहासन पे बैठे होते हैं, जिन्होंने ऊंचे दर्जे के फ़ैसले करने होते हैं, अगर वो माइक्रो अल्कोहलिज्म में हो तो वो गलत फ़ैसले करेंगे। मिसाल के तौर पर जहाज़ चलाते हुए या इंटरनेशनल लेवल पे टॉक्स करते हुए। मैक्रो का मतलब है कि जिसको पंजाबी में कहते हैं ना, गल बम्ब हो गई, मतलब सबको पता चल गया है, आश्कार हो गई है। लेकिन ऐसे क्वेश्चनर्स हैं, हमारे विलिंग बेस के क्वेश्चनर्स ऐसे मौजूद हैं जिसमें कोई 50 क्वेश्चंस हैं जो कि आप करते हैं एक्सीडेंट्स के बारे में जो अंडर द इन्फ्लुएंस किए थे और लोगों से नाराज़गियाँ पैदा की थी, तबाहियाँ की थी, बर्बादियाँ की थी। तो वो सारे क्वेश्चनर मौजूद हैं जिनमें आप एग्जैक्टली गेज कर सकते हैं कि 1 to 10 के स्केल पे कहाँ है अल्कोहलिज्म। और सबसे अहम बात यह है कि अल्कोहलिज्म में 2 मामलात हैं जो ज़िंदगी के लिए बेपनाह ख़तरा पैदा करते हैं। एक है एल्डिहाइड का पैदा होना, जिससे कि इंसान की सोशल लाइफ ख़राब हो जाती है, बदनाम हो जाता है, तबाह हो जाता है, बर्बाद हो जाता है और इसकी मंजिल रिहैब सेंटर है। और दूसरा वो है जिसका जो लिवर है वो शराब को डिटॉक्सीफाई करते करते ओवर टाइम थक जाता है और सिरोसिस हो जाता है, तो वो हस्पताल की किसी मेडिकल वार्ड में जाता है जहां उसके पेट में पानी जमा होना शुरू हो जाता है। अब मुझे बता दीजिए कि दोनों में से कौन सी सिचुएशन है जो किसी भले आदमी के लिए प्रेफरेबल होगी। याद रखिए, शराब पीने वाले भी भले आदमी ही होते हैं। हम नफ़रत से किसी की इस्लाह नहीं कर सकते। हमें उनके पहलुओं को समझने की ज़रूरत है कि हम उनसे मोहब्बत को बरकरार रखें, मोहब्बत को पहले रखें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनकी हर बात मानें, इसका मतलब ये नहीं कि हम उनके साथ शराब के मामले में तावन करें, और इसका मतलब ये भी नहीं कि हम उनकी ज़िम्मेदारियां अपने कंधे पे उठा लें।
اگر شراب کا مزہ وہ لیتے ہیں تو شراب کی تکلیفیں بھی پھر انہی کو لینی چاہیے، کیونکہ وہی ان تکلیفوں سے فائدہ اٹھا سکتے وہی ہیں، تکلیفیں- پر اہل خانہ خود انہیں تکلیفیں نہیں دے سکتے. ایک بنیادی جو رسپیکٹ کا پہلو ہے، جو ان کی ڈگنیٹی ہے وہ خراب نہیں کرنی. اور ڈگنیٹی خراب کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ان سے اس بارے میں بات ہی نہ کریں کہ یہ ہمارے گھر کے بڑے ہیں تو ان سے ہم شراب کے بارے میں بات نہ کریں. یہ کوئی ادب نہیں ہے کہ ہم اپنے بڑوں کو زندگی میں ایک بیماری کے اندر بے یار و مددگار چھوڑ دیں، یا یہ کہیں کہ اچھا اب تو وہ 70 سال کے ہو گئے ہیں تو اب ہم انہیں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے، وہ جس چیز میں خوش ہیں وہ کرتے رہیں، اور وہ ایک سلو موشن میں خودکشی کر رہے ہیں تو وہ کرتے رہیں. معلومات حاصل کرنے کی ضرورت ہے. جتنی زیادہ معلومات حاصل کی جائیں گی چوائسیز اتنی بہتر اور اچھی ہوتی چلی جائیں گی. اور رستے ہیں، بیماری کسی بھی جگہ ہو اس کا علاج ہو سکتا ہے. شراب کی بیماری کا علاج اب ڈائبٹیز سے بہتر ہے، ہارٹ ڈیزیز سے بہتر ہے، بلڈ پریشر سے بہتر ہے، کیونکہ کسی بھی ایسے بندے کو جس کو ڈائبٹیز ہے یا ہارٹ ڈیزیز ہے یا بلڈ پریشر ہے آپ پہلے جیسا نہیں بنا سکتے، جبکہ شراب کی بیماری میں مبتلا شخص کو آپ نہ صرف پہلے جیسا بنا سکتے ہیں بلکہ پہلے سے بھی اعلیٰ اور عرفہ بنا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ڈائسلفرام، اینٹیبیوز، اس کے متعلق تھوڑا سا بتائیے. یہ اینٹیبیوز ایک ایسی دوا ہے جو کہ لوگ اگر لیں اور صبح کے وقت لیں، کیونکہ صبح کے وقت کم سے کم امکانات ہوتے ہیں لوگوں کے ریلیپس ہونے کے یا شراب پینے کے، تو اگر صبح یہ لیں تو اگلے 3-4 دن تک پھر وہ شراب نہیں پی سکتے، کہ اس سے بڑا سخت ری ایکشن ہوتا ہے. اور سب شراب پینے والے جب یہ جانتے ہیں کہ اس دوائی سے ری ایکشن ہوگا اگر بعد میں شراب پئیں گے تو وہ باز رہتے ہیں. لیکن اگر گھر کا کوئی فرد زبردستی کسی کو اینٹیبیوز دے تو اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. اور اینٹیبیوز وہ شخص جب خود لینا چاہتا ہے، جو کہ کاؤنسلنگ کے ساتھ ساتھ اس کو اینٹیبیوز لینے سے فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن اینٹیبیوز اگر کوئی ظالم بیوی اپنے خامد کے اوپر نافذ کر دے، مریض ایسا کہتے ہیں، ظالم بیوی، ظالم ڈاکٹر، تو ہم برا نہیں مناتے، عام طور پر وہ لائٹ ہارٹیڈ وے میں یہ باتیں کرتے ہیں. سو اینٹیبیوز ایک بہت زبردست ٹول ہے، لیکن کاؤنسلنگ کے بغیر اس کا کوئی فائدہ نہیں. اور شراب چھوڑنے کے بعد یہ لیا جا سکتا ہے، شراب پیتے پیتے نہیں لیا جا سکتا. لیکن کچھ میڈیسنز ہیں جیسے نیلوریکس ہے جو کہ نیلورفین ہے یا مورفین کا اینٹی ڈوٹ ہے، وہ شراب پیتے پیتے بھی لی جا سکتی ہے. اس سے شراب کی محبت کم ہوتی ہے. تو اگر کوئی اپنی شراب سے محبت کم کرنا چاہتا ہے یا اگر اپنی کوئی بھی محبت کم کرنا چاہتا ہے تو نیلوریکس ورک کرتی ہے. نیلوریکس ویلنٹائنس ڈے پہ بھی استعمال کی جا سکتی ہے اگر تھوڑا اس کو کم. ہاں، میں اسی پہلو سے میں یہ بات کر رہی ہوں. اچھا سر، یہ بتائیے کہ ڈی ٹاکسیفیکیشن الکوہولزم میں گھر پہ آؤٹ ڈور بیسس پہ کی جا سکتی ہے یا انڈور پہ ہی ہو سکتی ہے؟ زیادہ تر لوگوں کو ڈی ٹاکسیفیکیشن کی ضرورت نہیں پیش آتی. پھر جو لوگ شراب چھوڑنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں اور تھوڑا تھوڑا شراب کو کم کر رہے ہوتے ہیں، اگر 30% بھی کوئی کم کر دے اپنی موجودہ کوانٹٹی کو تو اس کو ڈی ٹاکسیفیکیشن کی کو بہت زیادہ ضرورت نہیں ہوگی. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جنہیں ڈی ٹاکسیفیکیشن کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ ایسا اپنے گھر میں رہتے ہوئے بھی وہ کر سکتے ہیں. یعنی جسے ہم ڈسٹنٹ ڈی ٹاکسیفیکیشن کہتے ہیں، کہ ہم ٹیلی فونیکلی ان کے فیملی ممبرز کو گائیڈ کرتے ہیں، پہلے ٹریننگ دیتے ہیں کہ ڈی ٹاکسیفیکیشن کا پروسیس کیا ہے، میڈیکیشن کیا ہے، اور اس کے بعد پھر ہم ان کے سپرد دوائیں کر کے اور ڈسٹنس میں ان کے گھر میں 2 چیزیں کی جاتی ہیں. ایک کوارنٹین بنایا جاتا ہے، کوارنٹین گھر کے بزرگوں کی ذمہ داری لگا دی جاتی ہے کہ وہ کوارنٹین بنا دیں کہ باہر کی چیز اندر نہ آئے، اندر کی چیز باہر نہ جائے، کوئی سیل فون نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں، اور اپنے گھر میں ولنگ ویز بنا دے ایک چھوٹا سا. اور پھر ٹیلی فونیکلی ہم ان کو میڈیکیٹ کرتے ہیں، وچ از ویری سیف، کیونکہ اب ہمیں 40 سال ہو گئے ہیں یہ ڈی ٹاکسیفیکیشن اور ریہیبلیٹیشن کرتے ہوئے، تو یہ ہمارے لیے کوئی زیادہ بڑا مرحلہ نہیں ہے. اور عموماً مریض کی وائف یا کوئی بھائی جب ہمارے ساتھ کوئی تھوڑی سی ٹریننگ میں چلا جائے تو ہوم ڈی ٹاکسیفیکیشن یا ڈسٹنٹ ڈی ٹاکسیفیکیشن جو ہے نا وہ ممکن. اور شراب نوشی مکمل طور پہ ختم کر کے سوبر ہونا، یہ کتنی دیر کا پروسیس؟ یہ ساری عمر کا پروسیس ہے. ہم سب کی ساری عمر بھی اسی پرپز کے لیے ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو بہتر بنائیں. انسان اس دنیا میں آتا ہے کافی نکمی حالت میں ہوتا ہے، اور پھر وہ اپنے آپ کو سنبھالنا شروع ہوتا ہے.
फिर वो अपने आप को बेहतर बनाना शुरू होता है, फिर वो अपने आप को बिगाड़ना भी शुरू हो जाता है। लेकिन इंसान का इस दुनिया में पर्पस एक्चुअलाइजेशन है साइकोलॉजी के नुक्ता नज़र से, और इंसान ने अपनी इस्लाह करनी होती है। दैट इज़ ऑल्सो ट्रू फॉर पीपल रिकवरिंग फ्रॉम अल्कोहलिज्म। उन्हें स्किल सीखनी होगी, उन्हें एग्जेक्टिव स्किल सीखनी होगी, लाइफ स्किल सीखनी होगी, स्ट्रेस मैनेजमेंट उन्हें आनी चाहिए, उनकी लाइफ में डिसिप्लिन आना चाहिए, तो उससे मज़ा आना शुरू हो जाएगा। वो एक ऐसे मज़े से रूशनास होंगे जो कभी भी शराब से उनको नहीं मिला, और एक दिन वो वापस मुड़ के अपने कंधों से देखेंगे तो वो कहेंगे कि अब अगर हमारे पास चॉइस भी हो तो हम शराब नहीं पिएंगे, क्योंकि वो रिडंडेंट हो जाती है। और सर जाते जाते ये बताते जाइए कि 12 स्टेप प्रोग्राम और Al-Anon का क्या रोल है इसमें? 12 स्टेप्स प्रोग्राम पे तो मेरे ख्याल है पूरा एक प्रोग्राम हमें करना चाहिए, और ये जो 12 कदमों की तंजीम है जिसे अल्कोहलिक्स एनोनिमस कहते हैं, ये 3 शराब का नशा छोड़ने वाले खुद उन्होंने बनाए थे। कोई एक ऑक्सफोर्ड ग्रुप था, उनके इजलास के बाहर वो जूतियों में बैठ के ये सीखा करते थे। तो ये कुछ प्रिंसिपल्स हैं जो इंसान के अंदर शराब की तलब को ख़त्म कर देते हैं। ये 12 कदम है जिनका कलेक्टिव इफ़ेक्ट है कि वो बिल्कुल इंसान की शराब की तलब ख़त्म हो जाती है। तो जो लोग शराब छोड़ना चाहते हैं वो ये 12 कदमों के प्रोग्राम में भी शिरकत करते हैं, जो डेली मुख्तलिफ़ शहरों में, पाकिस्तान में भी और बैनुल अक़वामी तौर पर भी ये मीटिंग्स होती हैं। और ये फलाही से काम हैं जो कि लोग शराब का नशा छोड़ने के बाद दूसरों की खिदमत करते हैं। खाली न्यूयॉर्क में 4000 जगहों पे रोज़ाना मीटिंग होती है। पाकिस्तान में भी है सर? पाकिस्तान में इतनी कसरत से तो नहीं, लेकिन लाहौर में कम से कम 4 जगहों पे, कराची में 10 जगहों पे, इस्लामाबाद में 3 जगहों पे ये मीटिंग होती है, और यहाँ से भी रास्ता ढूंढा जाता है। Al-Anon जो है इसी तरह की एक मीटिंग होती है जो कि अभी पाकिस्तान में बाकायदा शुरू नहीं हुई, जिसमें नशे के मरीज़ों के अहले खाना आपस में मिलते हैं और एक दूसरे के दुख दर्द से समझते हैं। जैसे अमेरिका में डायबिटीज़ के मरीज़ों की मीटिंग होती है, ब्लड प्रेशर के मरीज़ों की मीटिंग होती है, और दीगर प्राइमरी क्रॉनिक बीमारियों के मरीज़ों की भी मीटिंग होती है। जिन ख़वातीन को डिवोर्स हो जाती है वो आपस में मीटिंग करती हैं। तो जो लाइक माइंडेड लोग होते हैं जब वो आपस में मिलते हैं तो एक दूसरे के लिए काफ़ी नफ़े का बायस होता है। तो सिर्फ अल्कोहल छोड़ देना ही अल्टीमेट रिकवरी नहीं होता है, अपने लाइफस्टाइल को चेंज करके अपनी लाइफ को विदाउट एनी केमिकल अच्छे तरीके से गुजारना रिकवरी का गोल होता है। असल बड़ी आपने बड़ी अच्छी बात की कि जब हम शराब या नशा छोड़ देते हैं तो यहाँ से काम का आगाज़ होता है। जैसे वो कहते हैं ना, पार्टी तो अभी शुरू हुई। तो पार्टी जो है वो उस तरह की पार्टी हमें एब्स्टिनेंस से शुरू होती है। एब्स्टिनेंस से शुरू होती है, और इट्स अ लाइफ लॉन्ग प्रोसेस। जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे, फिल्म अभी बाकी है मेरे दोस्त। इंशाल्लाह प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। आज का प्रोग्राम था विलिंग वेज फेसबुक पेज पे। मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू वेरी मच फॉर योर पार्टिसिपेशन एंड वेरी वेल राउंडेड एंड नॉलेजेबल डिस्कशन ऑन द सब्जेक्ट। तो इंशाल्लाह मुलाकात रहेगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, और विलिंग वेज फेसबुक पेज वॉच करते रहिए। फैमिली इशू हो, कोई मेंटल डिसऑर्डर्स हो, लाइफ को बेहतर बनाना हो, कोई एडिक्शन का प्रॉब्लम हो, सब्सटेंस अब्यूज़ का प्रॉब्लम हो, विलिंग वेज फेसबुक पेज पे विलिंग वेज के प्रोग्राम आपके लिए बहुत मददगार होंगे। ना सिर्फ ये, बल्कि विलिंग वेज की वेबसाइट पे भी बहुत सा मालूमाती मवाद जो है आपके लिए रिटन भी है और वीडियोस भी हैं। सो वो ज़रूर देखिएगा और अपने कमेंट्स से हमें नवाजते रहिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून। सर एक क्लाइंट बहुत देर से आपका इंतज़ार कर रहे हैं। क्या? तुम्हें किसने कहा था अपॉइंटमेंट देने को? सर कल शाम आप ही ने तो कहा था। झूठ बोलती हो तुम। मैंने तुम्हें कब कहा था? तुम सब झूठ बोलते हो मुझसे। शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिल इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए।